बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। एक अच्छी खूबसूरत पॉजिटिव प्यारी सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। हमेशा हम कहते हैं कि दिन का आगाज़ जो है वो अल्लाह पाक के बबरकत नाम से किया कीजिए, क्योंकि जब आप उस पाक ज़ात का नाम लेते हुए, उसका ज़िक्र करते हुए, उसका शुक्र अदा करते हुए जब आप दिन का आगाज़ करते हैं तो आपको जो एक हकीकी मायनों में जो आपको खुशी, इत्मीनान, सुकून चाहिए होता है वो यकीनी तौर पे मिलता है। अगर सुबह उठते ही आप फ़ोन तलाश करना शुरू कर देंगे और देखेंगे कि कोई इंपॉर्टेंट मैसेज तो नहीं आया हुआ, और हो सकता है कि कोई ऐसी आपको न्यूज़ देखने को मिल जाए, ऐसा मैसेज जो आपके मूड के अकॉर्डिंग ना हो, तो पूरा दिन आपका ख़राब हो सकता है। तो कोशिश करें कि जो सबका खालिक व मालिक है, सबसे पहले उसको आप याद करें, उसका शुक्र अदा करें, क्योंकि दिन भर की रूटीन अगर आपने अच्छी गुजारनी है, आपने रिस्क में बरकत देखनी है, आपने अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ देखनी है, रौनकें आपने महसूस करनी है, तो उसके लिए उस पाक ज़ात का शुक्र अदा करना, उसको हर लम्हा हर वक्त याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसी प्यारी बात को लेकर आगे बढ़ते हैं। आज के हमारे मौज़ूआत बड़े अहम हैं, वन बाय वन आपको बताएंगे। आज का पहला टॉपिक आपके साथ हम शेयर कर लेते हैं। गर्मी की शिद्दत में इजाफा देखने को मिल रहा है, शदीद वाला। पहले हम कैपिटल की बात करें तो कहा जाता था कि यहाँ का मौसम बहुत अच्छा है, अगर एक दिन गर्मी पड़ती है तो दूसरे दिन जो है वो बादल आ जाते हैं, बारिशों का सिलसिला शुरू हो जाता है। अब भी कहीं ना कहीं ऐसा है, लेकिन गर्मी की शिद्दत में कैपिटल जैसे शहर के अंदर जहाँ का मौसम बहुत ही खूबसूरत और बड़ा सुहाना जो है वो माना जाता था, अब यहाँ पे भी अगर लास्ट में समर की बात करूं तो तकरीबन 50 डिग्री तक यहाँ पे भी टेम्परेचर गया था। तो इस समर में, इस गर्मी के अंदर शिद्दत में कैसे इजाफा होने वाला है, ये आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं। इस गर्मी की शिद्दत में जो बढ़ता हुआ इजाफा है, ओवरऑल हम पाकिस्तान की सिचुएशन देखें, बहुत से नॉर्दर्न एरियाज ऑब्वियसली वहाँ पे मौसम अच्छा होता है, लेकिन अगर हम बाकी जगहों की बात करें, सिंध की बात करें, हम पंजाब की बात करें, या ये कैपिटल की ही आप बात कर लें, तो इन एरियाज़ में जो गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो रहा है, किस तरह से, कौन सी एहतियाती तदाबीर हैं, अवामी आगाही के लिए हमें क्या करना चाहिए, इस पर हम बात करेंगे। क्योंकि हर साल गर्मी की शिद्दत में हमें इजाफा ही देखने को मिल रहा है। हीट वेव्स की बात की जाए, पानी की कमी, सेहत के मसाइल जो है वो आवाम में आम कॉमन होते हुए नज़र आ रही है। जनाब, इस शदीद गर्मी में जहां हम देखते हैं कि इंसानी सेहत जो है वो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा मुतासर होती है, तो कैसे इसको हम बैलेंस कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं, या रोज़मर्रा की जो हमारी जो रूटीन है, क्या समर के अंदर, गर्मी के मौसम के अंदर, क्या इसमें थोड़ा सा बदलाव लाना ज़रूरी हो जाता है, या एक रूटीन में जो हम काम चला रहे होते हैं, जिस तरह से अपने बुज़ुर्गों की बात करें तो उनकी एक रूटीन चल रही होती है, जितना भी कहें कि आप घर में बैठ जाएँ, अभी गर्मी है, धूप है, बाहर ना जाएँ, उन्होंने कहना नहीं, हमने तो काम करना है, हमने तो फलां जगह जाना है, हमारे कमिटमेंट है, हमने पूरी करनी ही करनी है। तो ये रूटीन में भी ज़रा सा बदलाव लाना बड़ा ज़रूरी होता है। तो ये गर्मी का बढ़ता हुआ जो बहरान है, इससे कैसे निपटा जा सकता है, और आवाम अपनी और अपने प्यारों की जान की हिफाजत कैसे यकीनी बना सकते हैं, आइए ज़रा इस पे बात करते हैं। इसमें डिस्कशन के लिए हमारी एक्सपर्ट हमें जूम पे ज्वाइन कर चुके हैं जी, डॉक्टर ज़ैनब साहिबा हमारे साथ है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा आपके वक्त का। बताइएगा कि पाकिस्तान में जब हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता चंद सालों से जो गर्मी की शिद्दत है, इसमें एक ख़तरनाक हद तक हमें इजाफा देखने को मिल रहा है, वजूहात क्या है? पाकिस्तान में गर्मी की शिद्दत में इजाफा मुसलसल इसलिए हो रहा है कि पाकिस्तान जो है वो मौसमियाती तब्दीली के असरात से दो चार है। और ये इजाफा खास तौर पे नुमाया हुआ 2015 के बाद से। 2015 में हीट वेव्स कराची की आपको याद होंगी, साउथ पंजाब बलोचिस्तान में कहत साली, वो सारा मामला हुआ था। और उसके बाद हर गुजरता साल जो है वो गर्म तरीन साल करार किया जाता है, क्योंकि टेम्परेचर इतना बढ़ जाता है। और जी। इसके अलावा साथ साथ कहत साली भी कुछ इलाकों में चल रही है, खास तौर पे बलोचिस्तान के इलाकों में, और पानी की किल्लत वहाँ एक बहुत मेजर डेवलपमेंट इशू बन चुका है। तो ये मौसमियाती तब्दीली की वजह से मौसम का जो पैटर्न है वो चेंज हो गया है, और गर्मी की हिद्दत या शिद्दत में बहुत ज्यादा इजाफा होता जा रहा है। टेम्परेचर्स पहले कभी हम सुनते थे 45 से 48 डिग्री तक पहुंचते हैं जैकबाबाद दादू साइड पे, लेकिन अब मुसलसल ये खित्ता आता है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में ज्योग्राफिकली, तो मुसलसल पिछले कुछ सालों से पाकिस्तान में कोई एक शहर होता है जो जिसका टेम्परेचर पूरी दुनिया में
सबसे ज्यादा रिकॉर्ड किया जाता है, चाहे वो दादू हो या जैकबाबाद हो या सिब्बी हो या वो एरियाज जहाँ 50 से टेम्परेचर तजावुज करता जा रहा था। इस साल इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि 50 डिग्री से टेम्परेचर बहुत सारे शहरों में सिंध और बलूचिस्तान के में टेम्परेचर तजावुज किया है। और सर्दियों में भी आपको सर्दी उस तरह से नहीं मिली थी। खासतौर पे अगर पिछले साल से बात करें तो रात के टाइम भी टेम्परेचर इतना ज्यादा पहले तो होता था दिन टाइम, अब रात टाइम टेम्परेचर बढ़ता है, जिसकी मिसाल ये है कि आपके नॉर्दर्न एरियाज में ग्लेशियर्स अगर दिन में पिघलते हैं तो रात को उनको टाइम मिलता है कि टेम्परेचर कम हो, वो रीफ्रीज हो जाए। पर ये हुआ ही नहीं, इस बार वो मुसलसल पिघलते गए। इसीलिए इस साल मुसलसल ग्लॉफ अलर्ट है, ना बारिशें वैसी हुई सर्दी में, ना बर्फ पड़ी। अप्रैल में जाके बारिशें और बर्फबारी होती है, जिसका फायदा नहीं है, नुकसान ज्यादा है, क्योंकि टेम्परेचर इतना ज्यादा होता है कि वो साथ ही साथ पिघलना शुरू हो जाती है। तो ये मौसमियाती तब्दीली है जिसके बारे में साइंसदान बहुत दहाइयों से वार्न कर रहे हैं कि साउथ एशिया का खित्ता सबसे ज्यादा मुतासिर होगा, क्योंकि यहाँ बारिशों और मानसून का पैटर्न डिटरमिन होता है बहरुल काहिल या ये बे ऑफ बंगाल वाली साइड से, और ये पैटर्न अब चेंज हो रहा है क्योंकि समंदर बहुत ज्यादा गर्म होना शुरू हो गए हैं ग्लोबल ग्रीन हाउस गैस एमिशंस की वजह से। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे आप फरमाइए क्लाइमेट चेंज ऑब्वियसली और पाकिस्तान इससे इफेक्ट हो रहा है, हीट वेव जो है उसका भी सिलसिला हम पहले भी सुनते आ रहे हैं, अब भी ऑब्वियसली शुरू हो चुका है। पहले तो ज़रा नाज़रीन की आसानी के लिए ज़रा उनको गाइड कर दें कि हीट वेव क्या है, हीट वेव और आम गर्मी में बुनियादी डिफरेंस क्या है, और अगर हीट वेव की बात करें तो इसकी अलामात क्या हो सकती हैं? देखिए, एक जगह का एक एवरेज टेम्परेचर होता है। जैसे अभी हम इस्लामाबाद कैपिटल की बात कर रहे थे कि वहां पे टेम्परेचर एक स्पेसिफिक हद से ऊपर तजावुज नहीं करता होता, पिछले कुछ सालों में रहता है, और अगर तजावुज कर जाता है तो कुछ दिनों में बारिशें हो जाती है, टेम्परेचर मेंटेन हो जाता है। हीट वेव का मतलब ये है कि एक स्पेसिफिक थ्रेशोल्ड से टेम्परेचर तजावुज कर जाता है और मुसलसल करता रहता है कुछ दिनों तक, तो वो हीट वेव कहलाती है। और उस दौरान बारिशें भी लिमिटेड होती हैं और मुसलसल जो है, और ये दो तरह की होती है। एक पाकिस्तान में दो तरह की हीट वेव है, एक ड्राई हीट वेव है और एक वेट हीट वेव है। ड्राई हीट वेव ये जो अभी हम जून से पहले देख रहे थे या जून तक, जिसमें आपको गर्मी चुभती है, बारिश हल्की फुल्की हो गई, लेकिन वो चुभने वाली गर्मी अगर 45 है तो 46 डिग्री तक आपको महसूस हो गया। वेट हीट वेव वो होती है जो अभी आएगी जब नमी वाला मौसम होता है और 45 डिग्री टेम्परेचर होता है, लेकिन महसूस आपको 50 तक होता है। वो ज्यादा डेंजरस हीट वेव है और वो हमारी कोस्टल एरियाज में शुरू हो, यानी ये जो जुलाई और अगस्त का ये जो महीने दो आएंगे खासकर, ये ज्यादा पैनिक इसमें लोग क्रिएट करेंगे। जी बिल्कुल ऐसा ही है, और क्योंकि वहां नमी होती है, और इसमें एक और फैक्टर मौजूद होता है। जब नमी वाली हवा मौजूद होती है और कहीं हीट वेव आई हो, तो इसका ये मतलब नहीं कि वहां बारिश बिल्कुल ही नहीं होती। नमी वाली हवा की वजह से वहां अचानक बारिश हो सकती है और शिद्दत वाली बारिश हो सकती है थोड़ी जगह पे, जिसको आप क्लाउड बर्स्ट भी कहते हैं। तो ये खतरा हीट वेव की अगर सूरत हाल जो है वो शुरू हो चुकी है, तो आया फिर जो वहाँ के लोग हैं मुकामी, जहाँ जिस एरिया में अब ये हीट वेव शुरू हो जाए, तो उन्हें फिलफोर क्या करना चाहिए, क्या एहतियाती तदाबीर होनी चाहिए? देखिए, फिलफोर तो जब इसके पीक आवर्स होते हैं, यानी दोपहर के टाइम से लेके थोड़ी शाम होने तक ये हीट वेव रहती है, और उसमें कहा जाता है कि आप बाहर जाने से गुरेज करें। लेकिन एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है, जिन इलाकों में बिजली नहीं है या लोड शेडिंग है, वहां घरों में भी इसके असरात उसी तरह से महसूस होते हैं जैसे आप बाहर खड़े पीक दोपहर में। तो ये बहुत बड़ा एक थ्रेट है और क्लाइमेट चेंज का क्राइसिस है। तो इसमें ज्यादा से ज्यादा ठंडे मशरूबात और आपकी बॉडी में नमकियात की कमी को आपको पूरा करते रहना होता है। ठंडे मशरूबात के साथ साथ जो ठंडे फल होते हैं, जिसमें तरबूज और इस तरह के मेलन वगैरह शामिल होते हैं, तो जिससे पानी की इंटेक, सब्जियां जैसे खीरा और इस किस्म की, वो ज्यादा इंटेक रखने की जरूरत होती है ताकि आपकी बॉडी कोलैप्स ना करे। क्योंकि इसमें खतरनाक बात ये होती है कि अगर 48 डिग्री जो कि प्रेडिक्टेड है इस हीट वेव में टेम्परेचर पहुंच रहा है, तो आप अगर बाहर मौजूद हैं और आपकी बॉडी की हाइड्रेशन मुकम्मल नहीं, तो 30 से 40 मिनट से ज्यादा आप सर्वाइव नहीं कर सकते, खड़े नहीं हो सकते, कोलैप्स कर जाती बॉडी। तो इस वजह से ये जरूरी है कि पानी की कमी आप मुसलसल पूरी करते रहे। ठंडे गीले तौलिए अपने बैक पे रखें, जहाँ पे इस तरह की चीजें, और जहाँ धूप तेज है उसमें मत खड़े हों, छांव वाली जगह प्रेफर करें।
اچھا، بچوں اور جو خاص کر حاملہ خواتین ہیں ان کے لیے کیا احتیاطی تدابیر ہونی چاہیے؟ بیکاز گرمی ان کو زیادہ افیکٹ کرتی ہے. جی بالکل، اور گرمی کا ایک امپیکٹ بالکل بچوں، بوڑھوں اور حاملہ خواتین پر بہت زیادہ ہوتا ہے کمپیئر ٹو باقی لوگوں کے. اور اس میں ایک امپیکٹ ہوتا ہے، ایک تو ہوتا ہے نا فزیولوجیکل، ایک امپیکٹ ہوتا ہے سائیکولوجیکل. ناظرین، بچوں کی جب ہم بات کرتے ہیں، بزرگوں کی بات کرتے ہیں یا حاملہ خواتین کی بات کرتے ہیں تو باقی لوگوں کی جو ہے وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ نسبت ان کا امیون سسٹم تھوڑا سا ویک ہوتا ہے. تو خاص کر ان کے لیے احتیاط کرنا یا گرمی سے ان کو بچا کے رکھنا بہت زیادہ ضروری تھا. جیسے ڈاکٹر صاحبہ فرما بھی رہی تھی کہ باڈی ڈی ہائیڈریٹ ہو جاتی ہے، نمکیات کی کمی ہو جاتی ہے، تو آپ نے ٹھنڈے مشروبات کا استعمال زیادہ سے زیادہ کرنا ہے اور بہت بھی ٹھنڈا نہیں پینا. اس چیز کا بھی خیال رکھیے گا. اور جو لیمن واٹر ہے وہ بہت ہی زیادہ ہیلپ فل ہوتا ہے اس موسم کے اندر ہمارے لیے. جب ہماری باڈی ڈی ہائیڈریٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے، جب اس میں نمکیات کی کمی جو ہے وہ ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو کوشش کیجئے کہ ایسے علاقے جہاں پہ گرمی جو ہے وہ زیادہ پڑتی ہے، جہاں پہ یہ ایشو زیادہ بن سکتا ہے، یا لوڈ شیڈنگ کا معاملہ بہت زیادہ، جیسے انہوں نے کہا کہ گھر کے اندر بھی یہ ایشو ہو سکتا ہے، تو وہاں لوگوں کو چاہیے کہ وہ ضرور ان احتیاطی تدابیر کو فالو کریں. آج کا ہمارا پہلا ٹاپک جس پہ ہم ڈسکشن کر رہے تھے، گرمی کی شدت میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے، تو کیا احتیاطی تدابیر ہونی چاہیے، عوام کس طرح سے اویئر ہو سکتی ہے، آگاہی بہت زیادہ ضروری ہے. اسی پہ بات کریں. ڈاکٹر زینب صاحبہ ہمارے ساتھ ہے. ڈاکٹر صاحبہ، میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ایک تو ہو گئے وہ لوگ جو آفیسز کے اندر کام کرتے ہیں یا گھروں میں رہتے ہیں، جیسے تیسے کر کے وہ اپنے آپ کو سیو کر لیں گے، اپنے آپ کو بچا لیں گے اس گرمی کی شدت سے، ہیٹ ویو سے. لیکن وہ لوگ جو کھلے آسمان تلے کام کرنے والے لوگ ہیں، جن میں میں بات کروں مزدور طبقہ ہے، دیہڑی دار لوگ ہیں، وہ کس طرح سے اپنی حفاظت کریں اس ہیٹ ویو سے یا یہ گرمی کی شدت سے اپنے آپ کو بچائیں؟ ان کے لیے کیا حفاظتی اقدامات ہونے چاہیے؟ اچھا، یہاں پہ حکومت کا ایک بہت اہم کردار ہوتا ہے. پوری دنیا میں جہاں ہیٹ ویوز آتی ہیں وہاں پہ کولنگ سینٹرز بنائے جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ کو کوئی نیا سینٹر تعمیر کرنا ہوتا ہے، بلکہ وہاں پہ اگر کوئی پبلک لائبریریز ہیں یا پبلک اسپیسز ہیں جی. یا میٹرو اسٹیشنز ہیں، تو وہاں پہ انہوں نے نا اپنی ایمرجنسی کٹس لگائی ہوتی ہیں، اور وہاں پہ ایک آدھ ڈاکٹر بھی موجود ہوتا ہے جو کہ سپورٹ کر رہا ہوتا ہے کہ اگر اس پیک آور میں کوئی اس طرح کا ورکر ہے جو باہر کام کر رہے ہیں تو وہ وہاں آ کے سپورٹ لے سکتے ہیں اور وہاں تھوڑی دیر گزار سکتے ہیں. پاکستان میں انفارچونیٹلی ابھی ہیٹ ایکشن پلاننگ اس طرح سے موجود نہیں ہے، آلدو ہے لیکن انفورسمنٹ نہیں ہے. تو اس کے لیے جیسے مساجد ہوتی ہیں وہاں پہ پناہ لے لی جائے تھوڑی اس پیک آور میں، یا اگر پبلک بس اسٹیشنز کہیں پہ میٹرو کے ہیں تو وہاں پہ بیٹھ جایا جائے، کیونکہ ادروائز ہم آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے اس وقت کوئی ایسے اسٹیشنز موجود نہیں ہیں. تو گورنمنٹ کے لیے بھی یہ سجیشن ہے کہ اتنی شدید گرمی پڑنا شروع ہو گئی ہے، تو اگر پبلک اسپیسز کو اوپن رکھا جائے جہاں ڈاکٹرز موجود ہوں، تو اس طرح مزدور طبقے کی سپورٹ کے لیے جو ہے ضروری ہے کہ ان کو مشروبات، پانی اور یہ سپورٹ دی جائے. باقی کمیونٹی آرگنائزیشنز ہیں جن کو یہاں پہ بہت اہم کردار ادا کرنا چاہیے ٹھنڈے پانی کے مشروبات اور مزدور طبقے کے لیے. تو میرے خیال سے یہ سب کو مل کے کرنا ہوگا. پرائیویٹ سیکٹر رول پلے کر سکتا ہے، ادروائز تو یہ بہت بڑا چیلنج ہے ان لوگوں کے لیے. اوبویسلی. اچھا، جب ہم شہری علاقوں کی بات کرتے ہیں، جیسے ہم کیپٹل کا بھی ذکر کر رہے تھے، تو یہاں پہ درجہ حرارت بڑھنے کی جو وجہ ہے وہ ہم اس کو بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو درختوں کی ہم نے بے جا کٹائی شروع کی، سوسائٹیز جو ہیں وہ بننا شروع ہو گئی. کیا ایک ریزن یہ بھی ہو سکتے ہے کہ شہری علاقوں کے اندر، خاص کر کیپٹل جیسے شہر کے اندر جو ہے وہ بھی ٹمپریچر اتنا بڑھ گیا؟ یہ سب سے بڑا ریزن ہے کیپٹل میں ٹیمپریچر بڑھنے کا. یہ پوٹوہار خطے میں ہی آپ کہہ لیں جنگلات کی بے دھڑک کٹائی، پرانا جنگل، پرانے درخت کاٹ کے اس کی جگہ کوئی نیا چھوٹا درخت یا سیپلنگز لگا کے ہم سمجھ لیتے ہیں کلائمیٹ ایکشن ہم نے لے لیا، کیونکہ انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنا بہت ضروری تھا. یہ بہت بڑی کوتاہی ہے. جہاں پہ ابھی آپ کو میں انٹرسٹنگ فیکٹ بتاتی ہوں، اسلام آباد تھوڑا اونچا علاقہ ہے نسبتاً راول پنڈی، روات اور آس پاس کے محیطہ علاقے، لیکن اب پچھلے کچھ سالوں سے گرمیوں میں اسلام آباد کا ٹیمپریچر 1 ڈگری زیادہ ریکارڈ ہوتا ہے نسبتاً
बदन मुल्हिका इलाकों के। इसको हम कहते हैं अर्बन हीट आइलैंड इफेक्ट, क्योंकि जिस जगह पे जंगल काट के कंक्रीट ज्यादा कर दिया जाए, कंक्रीट अपने अंदर हीट ज्यादा एब्जॉर्ब करता है, तो वो गर्म होना शुरू हो जाता है इलाका। तो ये एक बहुत बड़ा इकोलॉजिकल कोलैप्स या डिजास्टर आप कह दें जो हम लोगों ने इस शहर के साथ किया है। और यहाँ पे नेचुरल ग्रीन बफर मौजूद था, यानी नरम मिट्टी ज्यादा हुआ करती थी, जिससे सैलाब भी कंट्रोल हो जाते थे। कभी पानी खड़ा देखा ही नहीं था इस्लामाबाद में, पिंडी साइड पे। लेकिन पिछले साल तो हमने इस्लामाबाद के अंदर भी फ्लड देखा है। बिल्कुल, और बड़ी पोस्ट सोसाइटीज में तो मेरे ख्याल से यहाँ पे जो करने की जरूरत है वो ये है कि रियल एस्टेट सेक्टर और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को प्लानिंग का हिस्सा बनाए और आवाम में ये आगाही दे कि अगर आप इस किस्म की सोसाइटीज में इन्वेस्ट करते हैं तो आइंदा आने वाले सालों में आपकी इन्वेस्टमेंट डूब जाएगी या गर्मी से पिघल जाएगी, क्योंकि ये फायदा नहीं है। आप सर्वाइव ही नहीं कर, 50 टेम्परेचर पहुंच रहा है तो आइंदा तो 60 तक पहुंच जाएगा। क्योंकि हम, और एक और मसला हम कर रहे हैं ना, पुराना जंगल काट के हम कहते हैं चलो फौरी तौर पे एस्थेटिक्स के लिए पाम के दरख्त लगा, पाम नहीं बना हमारे इलाकों के लिए, पाम को नहीं लगा सकते। पाम, हम दुबई नहीं है, हम इस्लामाबाद है, हम पिंडी है, हम पोटोहार खत्ता है। तो मेरे ख्याल से ये आगाही बहुत जरूरी है और इसमें आवाम आवाज उठाती रहे। आप रोके जहाँ पे पाम लग रहे हैं, आप रोके जहाँ जंगल कट रहे, जहाँ दरख्त कट रहे, ज्यादा से ज्यादा मिड साइज दरख्त लगाए ताकि आइंदा आने वाले कुछ सालों में वो कम से कम बड़े तो हों। तो ये बहुत बड़ा हमने खुद ही अपने साथ ज्यादती की है यहाँ। ठीक हो गया। अच्छा, अगर सोशल मीडिया की बात करें, जैसे आपने कहा कि अगर कहीं दरख्तों की कटाई हो रही है या पाम के दरख्त लग रहे हैं तो आवाज़ उठानी चाहिए। तो सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है कि आप अपनी आवाज़ वहाँ से पहुँचा सकते हैं। तो क्या अवामी आगाही के लिए ये प्लेटफॉर्म जो है वो मौसर किरदार अदा कर रहे हैं? क्योंकि देखिए जैसे हीट वेव बढ़ रही है, जैसे गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो रहा है, कैपिटल जैसे शहर की बात करें तो इसकी खूबसूरती को ख़त्म करने की जो है वो भरपूर कोशिश की गई और की जा भी रही है कि दरख्तों की कटाई का सिलसिला जारी है और बस लंबी चौड़ी इमारतें जो है वो खड़ी की जा रही है, सोसाइटीज़ बनाई जा रही हैं। तो क्या ये जो प्लेटफॉर्म्स हैं ये अपना मौसर किरदार अदा कर रहे हैं कि लोगों तक अवेयरनेस क्रिएट की जाए, पहुँचाई जाए कि आया हमने दरख्तों को काटना नहीं है बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा लगाने हैं, ताकि ये जो क्लाइमेट चेंज का हमें जो सामना है, शदीद जो गर्मी का हमें सामना करना पड़ रहा है, इससे हम लड़ सकें? मैं आपके इसी सवाल से पहले एक और चीज मेंशन करना चाहती हूँ कि एक तो हम बात करते हैं ना जंगलात और ग्रीन बफर्स, एक यहाँ इस शहर में रादर इन ट्विन सिटीज में ब्लू बफर्स हैं, यानी दरिया हैं, खुरंग है, समा है, लई भी कभी दरिया नदी थी साफ पानी की, बाकी भी जो कनेक्ट करते जो पानी का सोर्स थी हैं, उस पे भी इंक्रोचमेंट करके सारी सोसाइटीज का गंद और होटल्स का गंद और कंस्ट्रक्शन का गंद हम उधर ही डालते हैं। वो दरिया आगे जाके आपकी ज़रई जमीनों को सैराब करते हैं और आप वही सब खा रहे हैं जो आप फेंक रहे हैं। तो सोशल मीडिया का यहाँ पे बहुत अहम किरदार है। सोशल मीडिया आजकल फर्स्ट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन बन चुका है। तो अगर आप इस किस्म की कोई चीज देखते हैं, सोशल मीडिया पे अवेयर करें लोगों को कि इसके कितने ज्यादा नुकसानात हैं और ये आपको कैसे तबाही के दहाने पर। देखें, दरिया में कूड़ा क्रिकेट होगा तो सैलाबी सूरत हाल तो वैसे ही बच जाएगी, चाहे हल्की बारिश हो, वो ब्लॉक हो जाता है। तो ये जंगलात की कटाई, कूड़ा क्रिकेट, वेस्ट मैनेजमेंट, इस हवाले से कहीं आप कोताही देखते हैं, अथॉरिटीज को टैग करें और शेयर करें। टिकटॉक है, सोशल मीडिया के सारे प्लेटफॉर्म्स बहुत यूजफुल हैं इस चीज के लिए। तो आपके हाथ में मोबाइल फोन मौजूद होता है, आप कहीं ऐसी चीज देखते हैं उसको शेयर करें अवेयरनेस के लिए, और ये बहुत कारआमद साबित हुआ भी है और होता भी है। इसमें एटलीस्ट लोग बॉदर करते हैं कि ये चीज वायरल हो रही है या लोग देख रहे हैं, तो इस पे एक्शन लिया जाए। यानी अब आपकी बात जो है वो सेकंड्स में आप रेलिवेंट जो डिपार्टमेंट है, जो बंदा है, उस तक पहुंचा सकते। तो ऑब्वियसली इस पे फिर लोगों को खामोश नहीं रहना चाहिए। अच्छा, अगर ये मौजूदा सूरत हाल बरकरार रहती है, हम कहते हैं कि नहीं ये तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है या रेलिवेंट डिपार्टमेंट्स की जिम्मेदारी है, इसमें एक आम शहरी की तो कोई जिम्मेदारी नहीं है, इसी तरह एक ब्लेम गेम का सिलसिला अगर शुरू रहता है और हम नहीं कंट्रोल करते अपने ये जो दरख्तों की कटाई हो रही है या जो टेम्परेचर का इस तरह से बढ़ जाना, जो गर्मी की शिद्दत है उसमें इस तरह से एक रिकॉर्ड इजाफा देखना, अगर यही सूरत हाल बरकरार रहती है तो आप क्या समझती है कि आइंदा जो आने वाले 10 से 20 साल हैं उसमें पाकिस्तान को खास कर किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है, अगर हमने अभी भी सीरियस ना लिया इस इशू को? तो चलिए इस मिसाल को ऐसे लेते हैं कि आप या मैं, हम लोग एक ऐसी जगह पे इन्वेस्ट करते हैं रियल एस्टेट में जहाँ पे हमसे मेंटेनेंस चार्जेस के नाम पे कूड़े के चार्जेस और सारी सोसाइटीज के जो होते हैं वो हमसे लिए जाते हैं। हम कहते हैं हमारी
सोसाइटी साफ सुथरी रहनी चाहिए, मतलब हाँ। हमारे घर के आगे कूड़ा ना हो, और वो कूड़ा उठा के ले जाते हैं, पर क्या कभी हमने पूछने की जहमत की ये जो आप उठा के लेके जा रहे हैं ये फेंक किधर रहे हैं? कहाँ क्योंकि कोई फेंकते हैं? प्रॉपर इंजीनियर्ड साइट तो है नहीं, ठीक बिल्कुल है। तो बिल्कुल। जब आप पैसा ऐसे ही देते जा रहे हैं और फिर आपके पास, फिर अगर आप ये काम नहीं कर रहे तो फिर कोई राइट नहीं है कि आप हुकूमत को भी पूछें भाई हमारे टैक्स किधर कर रहे हैं, क्योंकि आप सवाल ही नहीं कर रहे हैं। तो प्लीज इस चीज को देखें, एक शहरी होने की हैसियत से पूछें कि ये चीज कैसे हो रही है। अगर आप ऐसी जगहों पे इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और वहां सैलाबी सूरत हाल पैदा हो रही है तो वहां पे आपका अपना भी कसूर है। तो प्लीज थोड़ा सा छानबीन करें, थोड़ा सा अब तो आप नहीं भी इस बारे में ज्यादा तालीम याफ्ता भी नहीं है, लेकिन मीडिया पे हर चीज मौजूद है। बिल्कुल तो ऐसे ही। प्लीज आपके हाथ में फोन है, आप थोड़ी सी अवेयरनेस रखें इन चीजों के बारे में कि क्या यहाँ पे अच्छा, हम बिल्कुल इस किस्म की कंसर्निंग नहीं होते ना, हम कहते हैं कि बस ठीक है हम तो चार्जेस दे रहे हैं, वो आते हैं कूड़ा उठा के ले जाते हैं, या जो भी चीजें वो हो रही हैं बस होने दो। हम तो बिल्कुल कंसर्न शो नहीं करते हैं, बिल्कुल पूछने की बस यही जहमत नहीं मसला है करते। कि हम लोगों को लगता है कि हम खामोशी से इस तरह बैठे रहे, पैसा देते रहे और काम भी होता रहे, तो ऐसे नहीं होता। मेरे ख्याल से सवाल करना सीखें। और दूसरी बात ये कि यहाँ पे कम्युनिटी सर्विस आप अपने इलाके में ही शुरू कर सकते हैं, चाहे छोटे मोटे जंगल लगाना। कितने लोग, पूरी दुनिया में मिसालें मौजूद है कि आप जहाँ पे जंगल खत्म हो रहे हैं वहां पे उसको हरा भरा करें, या अपने किचन गार्डन जो आप सब्जियों के छिलके फेंक देते हैं उसको आप, उससे खाद बनती है और कुछ खास करने की जरूरत नहीं, वो किचन गार्डन में या पार्क्स में यूज हो सकती है, बेची जाती है। और कितने यंगस्टर्स इस तरह के बिजनेस आइडियाज हैं जो वो काम शुरू भी कर रहे हैं, तो उनको इनकरेज करें और इस किस्म की चीजों में इन्वॉल्व हो। जो कम्युनिटी सर्विस की जाती है हर चीज से वो कहते हैं ना कि आप सेल्फिश होकर बैठ जाए कि बस ठीक है हमारा काम नहीं है, तो हाँ ये इस तरह की तो काम कोई भी नहीं करेगा, ना आप करेंगे तो ना बिल्कुल। हुकूमत करेगी। तो अच्छा, थोड़ा एक सा एक चीज और रिस्पॉन्सिबल। बताइएगा, एक तो हमने बात की ये जो क्लाइमेट चेंज का हम जिक्र कर रहे हैं, एक और फैक्टर कि ये जो सोलर की जो भरमार हो रही है कि हम अपने घरों में छतों पे लगाए जा रहे हैं धड़ाधड़, इससे भी टेम्परेचर में कोई तब्दीली आई है? अच्छा, ये एक फैक्टर मौजूद है कि हर जगह का ना एक माइक्रो क्लाइमेट इसको हम कहते हैं क्रिएट हो जाता है। मिसाल के तौर पे अगर एक छोटी सी सोसाइटी है, वहां पे बहुत ज्यादा पुराने दरख्त हैं, तो वहां के मुकाबले में जो बाहर सड़क है उसका टेम्परेचर ज्यादा होता है, वहां का कम होता है क्योंकि दरख्तों ने कम किया। इसी तरह सोलर पैनल की भी मिसाल है। सोलर पैनल क्योंकि जहां पे बहुत ज्यादा भरमार होती है, वो जी। अपने अंदर सूरज की शुआओं को थोड़ा एब्जॉर्ब कर रहे होते हैं, थोड़ा रिफ्लेक्ट बैक करते हैं, तो जाहिर है वहां अब उसका माइक्रो क्लाइमेट होता है और वो जगह थोड़ी सी ज्यादा गर्म होती है। इसलिए ओह। जरूरी ये है कि आप वहां पे थोड़ा नेचर बेस्ड सोल्यूशन रखें, जंगलात लगाएं साथ साथ, ताकि वो बिल्कुल ही सोलर पैनल्स की वजह से क्रिएट ना हो जाए माइक्रो क्लाइमेट। तो ये एक साइंटिफिकली इसका एक कौन मौजूद है। ठीक हो गया। लोगों को किस तरह से जो है वो हम मज़ीद अवेयर करें, अवामी मकामात की बात करें, स्कूल्स की बात करें, दफातर की बात करें, वहाँ पे लोग मौजूद हैं या स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ के अंदर बच्चे हैं, कि हमने इस क्लाइमेट चेंज से या ये जो बढ़ती गर्मी की शिद्दत है हमने इसमें कमी कैसे करनी है या कैसे इससे हमने बचाव करना है। तो ये अब जो एक कहें एहतियाती तदाबीर के हवाले से जो मुहिम है, इसका आगाज़ हम कैसे कर सकते हैं ताकि हर बंदा अवेयर हो, ना कि बस उसको एक गर्मी आ रही है तो उसने अपने आप को महफूज नहीं रखना, काम काज पे निकलना ही निकलना है, बच्चों ने स्कूल जाने जाना है या बाकी लोगों ने ऑफिस जाने जाना है, लेकिन कुछ एहतियाती तदाबीर के हवाले से कुछ ऐसी मुहिम का आगाज़ नहीं आप समझती कि होना चाहिए ऐसी जगहों पे ताकि लोग अवेयर हो सकें ज़्यादा से ज़्यादा? जी बिल्कुल। एक तो जो लोकल शजरकारी की कैंपेन्स हैं लोकल दरख्तों की, उसको प्रमोट करने की जरूरत है कि वो प्रमोट किए जाए। घरों में इंडोर प्लांट्स लगाए जाएं, उससे भी फर्क पड़ता है। और पानी के ज़िया से बचें, पानी होस पाइप लगा के गाड़ियां धोना बंद करें, सहन धोना बंद करें। आजकल पानी की किल्लत है, तो इस किस्म के मामला जो है थोड़ा सा आप ये भी एहतियात करें। अभी ये गर्मी गुजरती है तो आगे मजीद आप ग्रीन सोल्यूशंस की तरफ जाना चाहिए, और वही जैसे मैंने बात की वेस्ट मैनेजमेंट की तरफ। तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो आप अपने तौर पे कर सकते हैं एज ए कम्युनिटी। स्कूल्स में करना चाहिए, मसाजिदों की दीवारों पे आप ये वर्टिकल गार्डन क्रिएट कर सकते हैं। बहुत सब कुछ मौजूद है। तो सपोर्ट गवर्नमेंट को भी इस किस्म के इकदाम पे करें, और जहां पे आपको लग रहा है कि वो गलत कोई स्टेप हो रहा है तो उसको रिपोर्ट करें। तो ये आप फिलहाल तो हम यही कर सकते हैं। अच्छा, क्यों ना हम अपने बच्चों को, या जिस तरह हम ऑफिस की बात करें, कोलीग्स होते हैं, एक जगह हम काम कर रहे होते हैं,
کہ ایک ایسے چھوٹے چھوٹے ایونٹس رکھے جائیں کہ بچوں سے یا بڑوں سے ہم پلانٹس لگوائیں, اس طرح کی ایکٹیویٹیز کروائیں, تاکہ ایک تو ان میں یہ رجحان بڑھے, یہ شوق بڑھے کہ ہم نے پودا لگایا, اور پھر وہ ایک ہوتا ہے اس کے ساتھ ایک لگاؤ ہو جاتا ہے جو بھی آپ ایک پلانٹ لگاتے ہیں. تو اس طرح کی مہم کا آغاز کیا جائے, نہ کہ بس ان کو بتایا جائے کہ یہ کرنا ہے یہ کرنا ہے. اس سے تو آبویسلی وہ اس طرف نہیں آئے گی انٹل انلیس ہم پریکٹیکلی ان کے ساتھ انگیج نہ ہو. دیکھیں, اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ ایک اسکول میں بچہ وہ پری نرسری میں جاتا ہے, یا اس جی وقت اس سے وہاں پہ پودا لگوایا جائے. وہ میٹرک کر کے نکل رہا ہو یا 7-8 کلاس میں ہو تو وہ کتنا بڑا پودا ہو جاتا ہے, اس کا نام اس کے ساتھ ٹیگ کر دیا جائے, وہ اس کی اونرشپ آ جاتی ہے. ایسے تو ہی ہے. اسکولوں میں یہ چیز سٹارٹ کی جا سکتی ہے, یونیورسٹیز میں یہ چیز سٹارٹ کی جا سکتی ہے کہ وہ کس طرح سے مزید پلانٹیشن کو پروموٹ کر سکتے ہیں. لیکن اس بات کا بہت خیال رکھیں کہ وہ لوکل ہو. اگر بچے بھی پام ہی لگا رہے ہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اس چیز کے بارے میں آپ پراپر یہ جو پارکس اینڈ ہارٹیکلچرل اتھارٹیز ہیں یا اس قسم کے جو فارسٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, ان کے ساتھ آپ کو کولیبوریٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور ٹھیک پرائیویٹ ہے. سیکٹر فنڈنگ کے پوائنٹ آف ویو سے, CSR فنڈنگ کے پوائنٹ آف ویو سے یہاں بہت اہم کردار ادا کر سکتا. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ جو صحت کے لیے یہ جو ہیٹ ویو ہے خطرناک ہے, گرمی کی شدت اوبیسلی خطرناک ہے, تو صحت کے حوالے سے کیا کوئی ہمارے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ جو ہیں وہ کوئی اویئرنیس کیمپین چلا رہے ہیں کہ گرمی کی شدت میں اضافہ ہو رہا ہے, انسانی صحت کو اس سے کیا خطرات جو ہے وہ لاحق ہو سکتے ہیں, تاکہ لوگ جو ہیں وہ احتیاط کریں؟ کیا اس طرح کی کوئی مہم چل رہی ہے؟ جی بالکل چل رہی ہے. ابھی آپ بڑے ہاسپٹلس میں یا کلینکس پر جاتے ہیں تو وہاں پہ انہوں نے وہ پیمفلٹس اور بینرز رکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ اس گرمی میں کیا کرنے کی ضرورت. اس کے علاوہ محکمہ موسمیات اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی بھی مسلسل سوشل میڈیا پہ اور ادروائز بھی میڈیا پہ اویئرنیس کریٹ کر رہی ہے. ہاں, مین اسٹریم میڈیا روز اس پر بات کر رہے ہیں, تو بالکل اویئرنیس ہے, ایسا نہیں ہے کہ اس پر بالکل بات ہی نہیں ہو رہی. تو بتایا جا رہا ہے, آگاہی دی جا رہی ہے. لیکن اس چیز کو کی جو ترجیح ہے وہ عوام کی ترجیحات کیوں نہیں ہے, کیونکہ حکومت کو کی اس طرح سے ترجیح نہیں ہے. بدقسمتی سے ہم سیلابوں کو ایک ایسا ڈیزاسٹر سمجھتے ہیں, کلائمیٹ چینج سے آتا ہے. شدید گرمی کو ہم نے لانگ ٹرم میں کبھی اس طرح سے پالیسی پلاننگ کا حصہ نہیں بنایا. اور اس میں ایک اور فیکٹ ہے, سائیکو سوشل ہیلتھ کے, جیسے میں بات کر رہی تھی, سائیکو سوشل سپورٹ نہیں ہے, کہ ڈپریشن ہوتا ہے, انگزائٹی ہوتی ہے, کنسنٹریشن سپین بچوں کا لوز ہونا شروع ہو جاتا ہے. اتنی گرمی میں پبلکلی جو اوپن ٹرانسپورٹ پہ وہ سفر کرتے ہیں لوگ, وہ سفر کرتے ہیں, تو ایگزیکٹلی. سائیکو سوشل سپورٹ یہاں پہ موجود نہیں ہے. اس حوالے سے ہم کنسیڈر ہی نہیں کرتے کہ یہ بھی امپیکٹ ہے مینٹل ہیلتھ کا کلائمیٹ چینج کی وجہ سے. تو میرے خیال سے ابھی بھی اس پر بہت کام ہونے کی ضرورت ہے. پاکستان خطے میں بہت پیچھے ہے کلائمیٹ چینج اویئرنیس کو لے کے. تو ابھی امید ہے میڈیا رول پلے کر رہا ہے کہ یہ چیز ٹھیک ہے. مزید بہتر ہے. مزید کچھ احتیاطی تدابیر کے حوالے سے ناظرین کو آپ کوئی ایڈوائس دینا چاہیں, کوئی پیغام آپ کا؟ جی, مزید یہ ہے کہ آج اگر ایک درخت کٹ رہا ہے تو آپ سوچئے ٹیمپریچر 50 پہ ہے, کیا آپ کی نسلیں 60 ڈگری پہ سروائیو کر سکیں گی آئندہ آنے والے سالوں میں؟ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ درخت کا کٹنا آپ یوں سمجھیے کہ کوئی آپ سے آپ کا لنگ چھین رہا ہے, تو اس پر آواز اٹھائے جس طرح ہم باقی معاملات پہ آواز اٹھاتے ہیں. تو یہ بہت ضروری ہے. بہت امپورٹنٹ بات آپ نے کہی, بہت شکریہ ڈاکٹر زینب صاحبہ. ناظرین, اوبیسلی اگر ایک درخت کٹ رہا ہے تو آپ نے اس پہ خاموش نہیں رہنا. جی, ہم کہتے ہیں کہ نہیں چلے, گرمی کی شدت میں اضافہ ہوگا, ہم اے سی کا استعمال کر لیں گے, تو ہر کوئی اے سی افورڈ نہیں کر سکتا, ہر کوئی اس کی بلنگ افورڈ نہیں کر سکتا. آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا اگلا ٹاپک بہت ہی اہم ہے. سڑکوں پر آئے دن جو حادثات ہو رہے ہیں, کیا غفلت ہے, لاپرواہی ہے, یا پھر کمزور نگرانی ہے, ہم اس پہ بات کرنے جا رہے ہیں. دیکھیں, پاکستان کی بات کریں تو آئے روز ایسے انسیڈنٹ, ایسے حادثے, ایسے ٹریفک حادثے جو ہیں وہ ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں, جو نہ صرف قیمتی جانوں کا جو ہے اس کو ضائع کرتے ہیں, بلکہ دیکھیں تو سینکڑوں جو خاندان ہیں, جو فیملی ہیں, زندگی بھر کا دکھ جو ہے وہ ان کے حصے میں آ جاتا ہے. تو یہ کوئی معمولی یا چھوٹی بات نہیں ہے. حالیہ دنوں کی بات کریں, آپ خیبر پختونخوا کی بات کر لیں, گلگت بلتستان کو دیکھ لیں, آپ کیپٹل اسلام آباد کی بات کر لیں, راولپنڈی کی بات کر لیں, دیگر آپ سٹیز کو دیکھ لیں, تو ایسے حادثات ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں, سننے کو ملتے ہیں, سوشل میڈیا سامنے آتے ہیں. آپ ٹی وی چینلز پہ بھی دیکھتے ہوں گے کہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اور پھر یہ ایک بہت بڑا سوال بھی جو ہے وہ اٹھا دیتے ہیں کہ آیا کیا ان حادثات کو کنٹرول کرنے والا یا نگرانی رکھنے والے کیا ادارے جو ہیں وہ خاموش ہیں, وہ کوئی اس پہ ایکشن نہیں لے رہے؟ لائسنس جو ان کو دھڑا دھڑ جاری کیے جا رہے ہیں, کیا وہ پراپر ٹریننگ کے بعد نہیں دیے جا رہے ہیں؟
ہم دیکھتے ہیں ایسے حادثات ہم نے دیکھے ہیں کہ انڈر ایج بچے جو ہے وہ گاڑیاں چلا رہے ہوتے ہیں جن کا آئی ڈی کارڈ ابھی تک نہیں بنا ہوتا, لائسنس تو دور کی بات ہے. کیا اتنی چھوٹ ان کو دے دی جاتی ہے کہ وہ انسانی جو اتنی قیمتی جانیں ہیں ان کے ساتھ کھیلنا ان کا جو ہے نا وہ ایک معمول بن جاتا ہے, یا ایک بڑی معمولی سی بات ہونے لگتی ہے. جیسے پچھلے دنوں ہم بارہ کا یہ واقعہ دیکھ لیں, حادثہ دیکھ لیں کہ کس طرح سے قیمتی جانوں کا جو ہے وہ ضیاع ہوا. 4 اسی وقت موقع پہ جو ہے وہ جاں بحق ہو گئے, 4 جو ہے وہ شدید زخمی ہوئے. اس طرح کے اور بے شمار سڑکوں پہ حادثات ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں. تو اسی پہ ذرا ہم بات کر لیتے ہیں. اوور سپیڈنگ کرنا, لاپرواہی کرنا, کیا اپنی جان کے ساتھ ساتھ جو باقی روڈ پہ لوگ ہیں ان کی جانوں کا بھی خیال نہیں کیا جاتا؟ تو آئیے ذرا اس پہ تفصیلی گفتگو کرتے ہیں. اس پہ ڈسکشن کے لیے ہمارے مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جی شفیق الرحمان صاحب ہمارے ساتھ ہیں. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. آپ سے میں جاننا چاہوں گی کہ پاکستان کی بات کریں, کسی بھی ہم شہر کی بات کر لیں, دیکھیں تو اس وقت پاکستان میں جو سڑک پر حادثات ہیں ان کی جو تعداد ہے وہ دن بدن ہمیں کم ہونے کی بجائے بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اس کی بنیادی وجہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی سب سے پہلے تو بہت شکریہ, آپ نے اتنے عام ٹاپک پہ بات کرنے کا موقع دیا. دیکھیں جی, پنجاب گورنمنٹ کا تو اسپیشل جو ہے یہ روڈ سیفٹی کے متعلق بہت زیادہ فوکس ہے اور کوشش کی جا رہی ہے کہ حادثات کو کم سے کم کریں. اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہوگا کہ ابھی ایک ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے سروے کے مطابق پاکستان میں جو ہے وہ 20,000 قیمتی جانیں روڈ ایکسیڈنٹ میں ضائع ہوتی ہیں, اور اس کے علاوہ ہزاروں جو ہے وہ ہر سال زخمی ہوتے ہیں. اور پوری دنیا اگر آپ سروے لیں تو ایون کہ جتنے بھی ترقی پذیر ممالک ہیں وہاں پہ بھی حادثات کی شرح کافی زیادہ ہے, اور خاص کر افریقی ممالک ہیں وہاں پہ بہت زیادہ شرح ہے اموات کی. اور اس کے علاوہ جو فیٹل ایکسیڈنٹس ہیں اس میں پنجاب گورنمنٹ کا بہت فوکس ہے. جناب ڈی آئی جی ٹریفک پنجاب اسپیشل اس چیز کو جو ہے وہ مانیٹر بھی کر رہے ہیں پورے پنجاب میں. آج ان کا مری وزٹ بھی ہے اور اس حوالے سے ہم گاہے بگاہے لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کرتے ہیں. چیف ٹریفک آفیسر مری ابھی بھی مختلف سکول کالجز میں ہم لوگ طلبہ کو اور سکول لیول پہ کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو ٹریفک قوانین کے متعلق آگاہی فراہم کریں کہ روڈ سیفٹی کتنی امپورٹنٹ ہے. اور آپ کے چینل کے توسط سے بھی بالکل یہی ہماری ریکویسٹ ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ٹریفک قوانین پہ عمل کریں. اور خاص کر آپ کو پتہ حادثات میں جو سب سے بڑی وجہ بنتی ہے, اب مری ہل اسٹیشن ہے, یہاں پہ جو اوور سپیڈنگ ہے وہ بہت زیادہ خطرناک اور جان لیوا ثابت ہوتی ہے. اس کے علاوہ ریکلیس ڈرائیونگ ہوتی ہے. بیسیکلی یہ ہے کہ ہمارے لوگ ایجوکیشن, بعض لوگ آپ نے جیسے بات کی کہ لائسنس تو لے لیتے ہیں, لیکن ہمارے معاشرے میں جو ریکلیسنس ہے یا کیئر لیسنس ہے یہ اتنی زیادہ عام ہو چکی ہے کہ لوگ اپنی جان کی یا دوسروں کی جان کی پرواہ کیے بغیر روڈ پہ آ جاتے ہیں اور ریکلیس ڈرائیونگ کرتے ہیں, اوور سپیڈنگ کرتے ہیں. اس پہ اب آپ کو پتہ ہے پنجاب سیف سٹی کیمراز کے تھرو بھی مانیٹرنگ جاری ہے, ہیوی جرمانے بھی کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ رینڈملی بھی ہماری سٹی ٹریفک پولیس مری جتنے بھی ٹریفک وائلیشنز ہیں اس پہ بہت سخت کارروائی کر رہی ہے. اچھا, اس پہ سر جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ مکمل طور پہ جو ہے وہ نگرانی ہو رہی ہے اس پہ کیمراز کے تھرو, یا آپ ڈفرینٹ جگہوں پہ جا کے اویئرنیس کیمپینز بھی آپ لوگ چلا رہے ہیں, اس کے باوجود ہم دیکھیں کیپٹل کو دیکھ لیں, یہاں پہ آپ کو کوئی ایسا کونا نہیں ہے. آپ اگر اسلام آباد کے اندر ہے تو آپ کیمرے کی نظر سے آپ بچ نہیں سکتے. آپ نے کسی بھی روڈ سے آپ نے ٹریول کرنا ہے آپ بچ نہیں سکتے. یہی اگر ہم راولپنڈی کی بات کریں یا باقی دیگر سٹیز کی بات کریں, موٹر وے کی بات کریں, آپ کیمرے کی نظر میں ہوتے ہیں جب آپ ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں. اس کے باوجود لوگوں نے سیٹ بیلٹ نہیں لگایا ہوتا, موبائل فون کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں, رانگ اوورٹیکنگ جو ہے وہ یہ بھی ایک مسئلہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. پھر اوور سپیڈنگ کا جیسے آپ نے ذکر کیا, اس کے آپ نہیں سمجھتے کہ اگر ایک دو یا تیسری بار اگر کسی کا چلان ہوتا ہے یا تیسری بار کوئی غلطی کرتا ہے تو اس کا لائسنس جو ہے وہ رد کر دینا چاہیے تاکہ لوگوں کو ایک سبق ملے کہ ہم نے غلطی نہیں کرنی؟ جی بالکل, ابھی پنجاب گورنمنٹ اس پہ بھی کام کر رہی ہے اور ابھی جتنے بھی جو زیادہ وائلیشنز ہیں اس کے بعد جو ہے وہ ٹریفک لائسنس سسپینڈ کر دیا جائے گا, جو بھی ہمارا پروسیس ہوگا. لیکن اس میں میرے خیال میں سب سے جو بڑی وجہ ہے وہ ایجوکیشن کی کمی ہے. روڈ اسکول لیول پہ میرے خیال میں ابھی ٹریفک قوانین کے اویئرنیس کو بڑھانا ہوگا اور یہ احساس دلانا ہوگا کہ صرف ٹریفک چلان ہی کافی نہیں ہے. یہ ٹریفک وائلیشنز جو ہیں وہ آپ کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتی ہیں. اس میں جی نہ صرف بندے کے لیے بلکہ دیکھیں کہ باقی جو روڈ پہ لوگ ہیں آپ ان کے لیے بھی خطرے کا سبب بنتے ہیں. جیسے پچھلے دنوں ہم یہ دیکھیں جو 12 کا واقعہ ہوا
اور اس کے علاوہ اور اسلام آباد میں ایک جو ریڈ زون کے ایریا میں ایک واقعہ ہوا تھا کہ کم عمر ڈرائیور جن کا آئی ڈی کارڈ بھی نہیں بنا ہوا ہوگا, لائسنس تو دور کی بات ہے, آپ بڑی بڑی گاڑیاں ان کو کیسے تھما دیتے ہیں؟ پھر ان کیسز کا جو ہے نا وہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا, کچھ عرصہ چلتے ہیں پھر وہ رائٹ لیفٹ ہو جاتے ہیں. جی بالکل, انفارچونیٹلی آئے روز ایسے واقعات جو ہے وہ رونما ہو رہے ہیں اور حادثات کی شرح میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. لیکن پنجاب کے لیول پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی کافی حد تک جو ہے وہ جو فیٹل ایکسیڈنٹس ہیں اس میں کمی آئی ہے, اور ہماری یہی کوشش ہے. دیکھیں جتنا بھی ٹریفک سسٹم ہے یہ سب سے پہلے تو اس میں جو ہے وہ پہلا روڈ ایجوکیشن ہے, سیکنڈ نمبر پہ جو روڈ انجینئرنگ ہے. ظاہری بات ہے جب روڈ پراپر ہوں گے, سڑکیں خراب نہیں ہوں گی, روڈ انفراسٹرکچر بہتر ہوگا تو حادثات میں کمی ہوگی. اور تھرڈ جو ہے وہ لا انفورسمنٹ ہے. لا انفورسمنٹ پہ بھی بہت زیادہ فوکس ہے جناب ڈی آئی جی ٹریفک پنجاب کا, اور ہماری پوری کوشش ہے کہ اس قسم کی جو وائلیشنز ہیں, جو سیریس وائلیشنز ہیں, اس پہ زیادہ سے زیادہ کارروائی کریں اور سخت کارروائی کریں. اور ہم اچھا, یہاں پہ سخت کارروائی سے مجھے ایک چیز یاد آئی کہ جیسے آپ جو اہلکار ہیں ہمارے, جو ٹریفک افسران ہیں, ماشاء اللہ سے اپنی خدمات بخوبی طریقے سے سر انجام دیتے ہیں, ہمیں نظر بھی آتا ہے. بھاری جرمانے جو ہیں وہ شروع کر دیتے ہیں تاکہ لوگ جو ہیں وہ اپنی حفاظت کریں اور دوسروں کے لیے بھی خطرے کا سبب نہ بنے. اوبیسلی یہ ان کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے کہ جب بھاری جرمانے جو ہے وہ بتائے جائیں گے کہ اگر آپ نے کوئی بھی لا توڑا, آپ نے قانون کی خلاف ورزی کی, آپ نے کوئی بھی ٹریفک قوانین کی اگر پاسداری نہ کی تو آپ کو بھاری جرمانے ہوں گے. اس پہ پھر عوام چیخنا چلانا شروع کر دیتی ہے. آیا اس پہ ذرا مجھے بتائیے گا کہ ایک طرف ہم قانون کی پاسداری نہیں کرتے, ٹریفک قوانین کو ہم فالو نہیں کرتے, دوسری طرف اگر ہمیں بھاری جرمانے کیے جائیں اس پہ پھر ہم آگ بگولا ہو جاتے ہیں, تو کیا ہمیں اپنی اور دوسروں کی زندگی بالکل پیاری نہیں ہے؟ جی بالکل, آپ نے دوسری کنٹریز میں بھی دیکھا اس کا, خاص کر یورپین کنٹریز میں یا گلف کنٹریز میں بھی جو ٹریفک وائلیشنز پہ جرمانوں کی شرح ہے وہ بہت زیادہ ہے. بالکل ایسے اس کے مقابلے میں ہمارے جرمانے بہت کم ہیں. ریسنٹلی پنجاب گورنمنٹ نے جرمانے بڑھائے اور اس کے بعد آپ نے دیکھا سوشل میڈیا پہ کافی شور شرابہ ہوا. تو جو میرے خیال میں سنگین وائلیشنز ہیں ان پہ جرمانے زیادہ ہونے چاہیے. چھوٹی موٹی وائلیشن پہ تو ہم وارننگ بھی دے دیتے ہیں اور ایجوکیٹ بھی کرتے ہیں کہ چلیں نیکسٹ یہ وائلیشن کمٹ نہ کریں. لیکن جو جیسے سیریس وائلیشنز ہوتی ہے, اوور سپیڈنگ ہے, جیسے موٹر وے پہ بات کرے تو 150 تک اگر کوئی جاتا ہے تو اس پہ ایف آئی آر ہے, گاڑی بند کر دی جائے گی. سملرلی موٹر وہیکل جو رولز ہیں یا موٹر وہیکل آرڈیننس کے تحت ہم سخت کاروائیاں کرتے ہیں, اور اس قسم کی جو اوور سپیڈنگ یا ون ویلنگ یا ریکلیس جو ڈرائیونگ ہے اس پہ ہم ایف آئی آر بھی دیتے ہیں موٹر وہیکل آرڈیننس کے تحت. لیکن اس سے میرے خیال میں ہم زیادہ فوکس آج کل کر رہے ہیں کہ ایجوکیٹ کریں زیادہ سے نا, مختلف ہم اسکول کالجز کے تھرو اور ایون کے روڈز پہ ہم ورک شاپس کا انعقاد کر رہے ہیں, اور ٹریفک قوانین کی اویئرنیس ہماری کوشش ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ٹریفک قوانین کے متعلق. ایک اور چیز بتائیے گا, ایک تو ہم کار ڈرائیورز کی بات کریں, دوسرا یہ جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے, جو مسافر بسوں کے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ بھی ان کے حادثات بھی کافی بڑی تعداد میں ہمیں جو ہے وہ دیکھنے کو سننے کو مل رہے ہوتے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں جی, بیسک وجہ تو آپ کسی حد تک پاورٹی اور جسے کہیں کہ ان اویئرنیس ہے اور تعلیم کی کمی ہے. ایک ڈرائیور بس چلا رہا ہے, وہ اکیلا اس بس میں نہیں ہے, اس کے ساتھ 50-60 جانے جا رہی ہیں, اور اس نے ایک سپیڈ اور ایک عجیب طریقے سے وہ بس ڈرائیو کر رہا تھا. ہم صبح جب آفس آ رہے ہوتے ہیں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کتنے جو ہے نا وہ بے تکے انداز میں یہ جو ہائیسٹ ٹوٹا چل رہے ہوتے ہیں یا بسز چل رہے ہوتی ہیں وہ کیسے ڈرائیو کر رہے ہوتے. لیکن کسی بھی پبلک سروس ڈرائیور کو آپ چیک کر لیں تو اس کو ہم بلیو می کہ وہ ڈیلی بیسس پہ ان کو چالان بھی ہو رہے ہوتے ہیں, ان کی گاڑیاں بھی بند کرتے ہیں, لیکن سدھرنا پھر بھی نہیں ہے. بالکل, یہ انفارچونیٹلی ایک معاشرتی رویہ ہے جو خاص کر اس جو کیٹیگری میں بہت زیادہ ہے. جو پروفیشنل ڈرائیورز ہیں, یہ جو پبلک سروس کے ڈرائیورز ہیں, ان کی میرے خیال میں جو ہے وہ تربیت میں کوئی کمی ہے, اور یہی ہماری بھی کوشش ہے کہ گراؤنڈ لیول پہ جا کے ان لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے کہ آپ کی وائلیشن سے جو ہے نا وہ دوسروں کو کتنا زیادہ متاثر کر رہی ہے, نہ صرف روڈ بلاکیج بلکہ روڈ ایکسیڈنٹ کا باعث بن رہی ہے. تو یہ میڈیا, سوشل میڈیا اور آپ کے چینل کے توسط سے بھی ہم لوگوں کو یہی میسج دیں گے, ٹریفک قوانین پہ عمل کریں اور تاکہ اپنے سفر کو آپ آسان اور محفوظ بنا سکیں. اچھا, بائک والوں کی اگر بات کی جائے, موسٹلی ہیلمٹ نہیں پہنا ہوتا, ون ویلنگ کرتے ہوئے ہمیں بہت زیادہ دکھائی دیتے ہیں. اگر ہم ہل اسٹیشن کی بات کریں, جیسے آپ نے مری کا ذکر کیا, وہاں پہ بھی ہمیں جو ہے وہ ون ویلنگ کرتے ہوئے یہ بائکر جو ہیں وہ نظر آتے ہیں. تو کیا ان کے حوالے سے بھی کوئی کریک ڈاؤن ہوتا ہے, ان کو بھی کوئی پنش کیا جا رہا ہے تاکہ یہ اس پہ کنٹرول ہو؟
जी बिल्कुल, अभी खासकर मरी में तो आपको पता है तमाम शाहराहों पे सेफ सिटी कैमरास नस्ब हो गए हैं, कैमरास के थ्रू भी मॉनिटरिंग है, रैंडमली भी हमारा स्टाफ मॉनिटरिंग कर रहा है। सही। और खासकर यहाँ पे जो रेकलेस राइडिंग है या ये जो अपना ओवर स्पीडिंग करते हैं या वन व्हीलिंग, तो इनके खिलाफ बहुत सख्त कार्रवाइयां जारी हैं। और अभी आप यहाँ पे हमारे सर्वे के मुताबिक हादसात में भी काफी कमी हो चुकी है, और ये जो रेकलेस ड्राइविंग है या वन व्हीलिंग, ऐसे वाकयात भी बहुत कम हो चुके हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा कि जब हम ये ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करते हैं तो क्या मुकम्मल उनको एक जो बुक साथ दी जाती है, जो तमाम तरह जो इंडिकेटर्स होते हैं उसके बारे में बताना, रोड पे जो इंडिकेटर्स जो लगे हुए हैं, जो एहतियाती बोर्ड लगे हुए होते हैं उनके बारे में बताना, या आप अगर गाड़ी में खुदा न खास्ता कोई फॉल्ट आ जाता है, मैकेनिकली कुछ भी हो सकता है, उस हवाले से क्या वो तमाम तर चीज़ें पढ़ाने के बाद, प्रैक्टिकल टेस्ट लेने के बाद लाइसेंस जारी किया जा रहा है, या अनफॉर्चुनेटली हम ये कहें कि बस जिसका जहाँ पे हाथ लगता है, सलाम दुआ होती है, उसको लाइसेंस मिल जाता है? नहीं, अभी आप पंजाब में कहीं भी चले जाएं, हाँ। खासकर पंजाब गवर्नमेंट ने, मैडम सीएम ने और डीआईजी ट्रैफिक पंजाब ने अभी जो लाइसेंसिंग का जितना भी सिस्टम था वो बहुत ट्रांसपेरेंट कर दिया, और वहाँ पे अभी कैमरास के जरिए मॉनिटरिंग जारी है। अगर आप टेस्ट देते हैं तो आपकी रोड टेस्ट पे भी सीसीटीवी कैमरा की जो है वो रिकॉर्डिंग हो रही होती है। तो अभी वो पहले वाला बिल्कुल आप कंसेप्ट छोड़ दें कि किसी की सिफारिश चल जाएगी। अब अगर वो रोड टेस्ट क्लियर करेगा तो उसको लाइसेंस मिलेगा। इसी तरह जो हमारा साइन टेस्ट है, वो भी जो ट्रैफिक साइंस हैं वो पास करेगा तो तभी उसको जो है वो पास किया जाएगा। ऐसा नहीं है, ये जिसे कहें टोटल कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो है वो तमाम पैरामीटर्स को फॉलो करके और इनको लाइसेंस जारी करती है। लेकिन उसके बावजूद मैंने आपको कहा कि ये अनफॉर्चुनेटली जो है हमारे माशरती रवैये हैं, और ये कह लें कि तरबियत की जो बेसिक लेवल पे घर से तरबियत मिलती है, उसमें मेरे ख्याल में कहीं ना कहीं कमी रह गई है। ये जो रोड पे आपको रवैये नजर आते हैं, ये नहीं होने चाहिए अनफॉर्चुनेटली। ठीक हो गया। आप हमारे नाजरीन को कोई एडवाइस करना चाहें, कोई पैगाम देना चाहें रोड सेफ्टी के हवाले से कि ड्यूरिंग ड्राइविंग उन्हें किस तरह एहतियात करनी चाहिए, आपका पैगाम? जी बिल्कुल, मैं खासकर मरी के हवाले से कहूँगा कि अभी तालीमी इदारों में तब्दीलात के बाद यहाँ पे गरमाई सीजन का भी आगाज हो चुका है। जो लोग भी मरी का खासकर सफर करने जा रहे हैं, हिल स्टेशन है, हम हमेशा से ये कहते हैं कि सफर शुरू करने से पहले आप अपनी गाड़ी मैकेनिकली प्रॉपर चेक कर लें। इवन के हम इसमें पावर का फार्मूला बताते हैं कि उस पावर के फार्मूले के तहत आप थॉरोली अपनी गाड़ी को मैकेनिकली चेक कर लें। मैकेनिकली गाड़ी पेटो, खासकर गाड़ी के टायर, वाइपर्स वगैरह, यहाँ पे आपको पता मोस्टली रेनी सीजन रहता है, रोड वेट्स होती हैं, आपके ब्रेक पैडल्स वगैरह ये प्रॉपर होने चाहिए, ट्रक की अच्छी कंडीशन होनी चाहिए, और उसके अलावा जल्दबाजी ना करें और टाइम विंडो स्पेस लेके आप निकलें, ताकि आपको जो है ना किसी जल्दबाजी का मुजाहरा ना करना पड़े। और यहाँ पे जो सिटी ट्रैफिक पुलिस मरी है वो तमाम रोड्स पे आपकी खिदमत के लिए मौजूद है। बहुत शुक्रिया जी शफीकुर रहमान साहब, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ऑब्वियसली जैसे अब इन्होंने भी फरमाया कि आप जल्दबाजी ना करें, अगर आप कहीं भी निकल रहे हैं तो आप ज़रा मार्जिन रख के निकले और इत्मीनान के साथ आप अपने सफ़र को, उस मौसम को, उस लोकेशन को एंजॉय करते हुए जाएं। ये भगदड़ मचाने की या किसी के साथ रेस लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये कीमती जानें हैं, आपकी जान बहुत कीमती है, आपके आसपास जो लोग रोड पे मौजूद है उनकी जानें बहुत ज़्यादा कीमती हैं। तो आपने खुद एक ज़िम्मेदार इंसान होने की, एक ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत देना है। देख रहे हैं सच सवेरा। आज का अगला टॉपिक आपकी सेहत के हवाले से। आपको पता है एवरी ट्यूसडे हम कोशिश करते हैं आपकी हेल्थ के हवाले से कोई टॉपिक लेकर आएँ, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ऐसी ऐसी डिजीज़ को हमने वेलकम कर दिया है अपनी ज़िंदगी में, उसको हमने जगह दे दी है जिसको नहीं देनी चाहिए थी। वजह हमारे लाइफस्टाइल, अपने आप को तरजीह ना देने, सब दुनिया के तमाम तर काम करने के लिए तैयार हो जाना, लेकिन ख़ुद को वक्त देना, अपनी हिफाजत करना, अपनी केयर करने के लिए हम बिल्कुल बिज़ी होते हैं। हमारे पास मसरूफ़ यानी कि मसरूफ़ तरीन वक्त में अपने लिए बिल्कुल वक्त हम नहीं निकाल पाते, अपने लिए हमारे पास वक्त नहीं होता। ख़ासकर ये टॉपिक उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जिनकी वक्त के साथ साथ उम्र बढ़ रही है। वैसे तो उम्र सबकी बढ़ती है, लेकिन जो बुढ़ापे की तरफ चलना शुरू हो चुके हैं, बुढ़ापे में दाखिल हो गए हम कह सकते हैं, या 30 क्रॉस कर गए ये भी आप कह सकते हैं, लेकिन 30 नहीं, मुझे लगता है कि आजकल ना 20 क्रॉस करने के बाद से ये सिलसिला शुरू हो जाना चाहिए। क्योंकि ऐसी ऐसी बीमारियां जो हम कहते थे कि ये आफ्टर 40, आफ्टर 50, आफ्टर 60 जो है वो इंसान की बॉडी में आती हैं, लेकिन
ہمارے لائف سٹائل کی وجہ سے, ہماری ڈائٹ کی وجہ سے, اپنے آپ کو وقت نہ دینے کی وجہ سے, پراپر نیند ریسٹ نہ کرنے کی وجہ سے ایسی بیماریاں جو بچپن سے ہی ساتھ شروع ہو جاتی ہیں, آپ کی جوانی میں آپ کو وہ اچھا دوست بنا لیتی ہیں, اور آپ کی جو باڈی ہے, آپ کی جو صحت ہے, وہ اوبیسلی اس کے بہت سارے صحت کو مسائل جو ہیں وہ درپیش ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو آئیے ذرا بات کر لیتے ہیں کہ بڑھتی عمر کے ساتھ ساتھ صحت کو کون سے مسائل جو ہیں وہ لاحق ہونا شروع ہو چکے ہیں رائٹ ناؤ ڈیو ٹو اور لائف سٹائل. تو اس پہ ڈسکشن کے لیے مہمان نہیں ہیں, ہمارے یہ پروگرام کا حصہ ہے سچ سویرا کا ڈاکٹر سجاد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ کو میں مہمان نہیں کنسیڈر کرتی. جی بہت شکریہ, ٹھیک ہو گیا نا, بڑی مہربانی, کیونکہ ایوری ٹیوزڈے آپ ہمارے ساتھ ہوتے تو اوبیسلی آپ سچ سویرا کا حصہ ہے. ٹھیک اس لیے میں نے کہا کہ مہمان ہمارے ساتھ نہیں ہے, ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب بڑھتی عمر کے ساتھ, پہلے ہم جب یہ لفظ آتا تھا نا کہ عمر کے ساتھ ساتھ, تو ہم کہتے تھے کہ 40 کے بعد 50 کے بعد یہ لفظ ہم سنتے تھے, لیکن اب تو بڑھتی عمر کے ساتھ آپ بچپن سے اس کو کنسیڈر کر لیں. تو بتائیے کہ اس وقت کون کون سی بیماریوں کو ہم نے ویلکم کر دیا ہے بڑھتی عمر کے ساتھ ساتھ؟ ایکچوئل ایسا ہوتا ہے کہ پریگنینسی میں جب بچہ پل رہا ہوتا ہے اسی ٹائم اس کا ڈی این اے بنتا ہے, اور اسی کے اندر اس کی جو ہے نا ساری زندگی کی طاقت جو ہے نا وہ اس پریگنینسی کے دوران ہی آ رہی ہوتی ہے. آپ ایک سروے کر لیں, جو پہلا بچہ وہ تقریباً بہت بہتر پیدا ہوتا ہے, ہیلدی, ہاں ہیلدی. اس کے بعد اگر 2-3 اوپر نیچے آ رہے ہیں تو پھر ان کی ہیلتھ اچھی نہیں ہوتی, اس میں پرابلم آتا ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ 2 سال کا 3 سال کا گیپ رکھیں تاکہ ماں کی صحت بھی اچھی ہو تو بچے کی صحت بھی اچھی ہو, کیونکہ فیوچر کا تو کسی کو بھی نہیں پتا کہ ہونا کیا ہے. مگر جب ہر سال اگر بچہ پیدا ہو رہا ہے تو پھر تو پرابلم کریٹ ہوگی ماں کے لیے بھی اور بچے کے لیے بھی. تو اس لیے گیپ بڑا ضروری ہے, اور اس کا جو ہے امیونٹی ساری جو ہے وہ ڈیورنگ پریگنینسی ہی بن رہی ہوتی ہے. آپ نے ارلیئر ابھی کہا کہ 20 سال کا بچہ بھی بوڑھا نظر آ رہا ہے, اس کی وجہ یہی ہے کہ مسلز ختم ہوتے جا رہے ہیں. بچوں نے وہ چیزیں کھانی بند کر دی ہیں جس سے کہ آپ کے مسلز بنتے ہیں. خاص طور پہ پروٹین کا اگر ہم ذکر کریں تو بچوں کو گوشت زہر لگتا ہے, مرغی کھائی جائیں گے, بیف اور مٹن نہیں کھاتے, اور چکن بچے کھاتے چلے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اس میں جو قسم کی پروٹین ہے وہ سب کو ہی پتہ ہے وہ کتنی ہارمفل ہے, کتنی خطرناک ہے. جو اپنا وزن خود نہیں اٹھا سکتی مرغی, وہ ہمارا کیا تو بیسیکلی یہ ہے کہ گوشت جو ہے وہ بچوں کو لازمی ہفتے میں 2 سے 3 بار جو ہے وہ دینا چاہیے. بیف دے سکتے ہیں بیف دے دیں, مٹن افورڈ ہوتا ہے تو مٹن دے دیں. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ میٹ یہ سے مجھے یاد ہے عید شو میں ہماری گیسٹ آئی تھی, ہم نے کہا کہ آپ عید شو مطلب عید کے اوپر آپ نے مختلف پکوان بنانے ہوں گے, کیا آپ کو پسند ہے؟ تو شی سیڈ کہ ہم تو عید پہ بھی میری کوشش ہوتی ہے پیزا برگر مل جائے. یہ حال ہے ہمارے بچوں کا. بچے کہتے ہیں جی ہمیں نا وہ اسمیل آتی ہے گوشت سے, ہم نہیں کھا سکتے ہیں قربانی کا گوشت. بعض بچے تو بالکل ہی ختم, اور اس دن بھی چکن ہی کھاتے, اماں کے ہاتھ کا بنا ہو, اور بس ہم کہتے ہیں روٹی نہ دو بس. یہ ابھی مہوش ابھی بچوں کو پتہ نہیں چلتا. آفٹر 10 ایئرس اگر 20 سال کا بچہ ہے نا, 10 سال کے بعد اس کی حالت غیر ہو جاتی. اس کو پتہ چلے گا کہ میرے اندر کیا خامیاں ہو گئی ہیں, کیا پرابلمز ہو گئی ہیں, ابھی میں کیا نہیں کھا سکتا. ڈیری پروڈکٹس کو آپ لے لیں تو وہ ہمیں خالص نہیں مل رہی. اس کے انگینسٹ اگر آپ کو چیز اچھی ملتی ہے تو بچے کو چیز کی طرف دیں. وہ روزانہ کی بیسس پہ آپ اس کو کوئی مکھن اگر بٹر اچھی کمپنی کا ہے, جیسے ہم چوری کھایا کرتے تھے. ہاں بالکل, تو دیسی گھی اگر آپ لوگ گھر میں خود نکال سکتے ہیں دیٹس گڈ. وہ آپ بچوں کو چوری بنا کے, ان کو پتہ ہی نہیں چوری ہوتی کیا ہے, میاں مٹھو کا نہیں پتا تو چوری کا. جو زیادہ ہم اسکول سے جب آتے تھے تو سیکنڈ ٹائم میں اماں نے اسپیشلی جو ہے وہ تندور کی روٹی لگا کے گرم گرم اور مکھن میں اس کی چوری بنا کے رکھی ہوئی ہوتی تھی. دیکھیں یہی چیزیں جو ہے نا ابھی تک ہمارے کام آ رہی ہیں. تو یہی کہا جاتا ہے کہ پرانیاں خوراکاں کھادیاں آج کام آ رہی ہیں. تو اب پرانی خوراکیں بچوں کی ہے کیا, وہ تو پارٹی پرانی ہے. نہیں, آپ رات کا پیزا صبح بھی کھا لیتے ہیں, اس میں نیوٹریشن اس ٹائم نہیں ہے جب وہ تازہ بن کے ہے, تو بعد میں آپ کیا کھائیں گے. اب یہاں سے اندازہ کر لیں جو آپ کے گھر کی باسی روٹی ہے, صبح اگر آپ اس کو دہی کے ساتھ کھا لیں تو وہ انتہائی طاقتور ناشتہ ہے آپ کا. باسی روٹی, اس میں اتنی زبردست طاقت آ جاتی ہے. بڑے بزرگ آج بھی کھاتے کہتے ہیں ہمیں رات کی روٹی ڈیفینیٹ, وہ بہت ہی طاقتور ہو جاتی ہے. تو اس میں اگر آپ کھا لیں, اگر دیسی گھی میں تل کے کھاتے ہیں, جن لوگوں کا وزن کم ہے ان کا وزن بھی اچھا ہونا شروع ہو جائے گا. 1 مہینہ کھا کے دیکھ لیں, کیونکہ ہم اکثر موٹاپے پہ بات کرتے ہیں, پتلے دبلے لوگ کہتے ہیں ہم موٹے کیسے ہوں. تو آپ اس کو اگر فرائی کر کے کھاتے ہیں تو یہ بھی آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر ہے. تو تندور کی روٹی رات کو لے آئیں, تو سفید میدے والی نہ لے کے آئیں, خمیری روٹی لے کے آئیں, پتیر خمیری نہ لے کے آئیں. ٹھیک ہے, اس کو دیسی گھی میں جو ہے نا تل کے آپ صبح کھا لیں دہی کے ساتھ, تو وہ آپ کے لیے بڑی فٹ ہے. تو اب یہ دیکھیں کہ بچے ہمارے صرف اور صرف جو ہے وہ چکن کے اوپر فوکس کیا, سبزیاں دالیں انہیں نہیں پسند آتی,
या अंडा लेके बना के खा लेंगे। तो जब तक आपके जिस्म में प्रोटीन नहीं आएगी, उसमें हमने देखना है कि 50 के बाद और 70 के दरमियान 20 साल में अगर आपको बुढ़ापा पकड़ लेता है तो ज़रूरी नहीं है कि आपको जो है बीमारी ही है, आपको ये है कि ओल्ड एज की जो चीज़ें हैं वो आना शुरू हो जाती है बाज़ दफ़ा 50 से पहले भी। अच्छा, ओल्ड एज से मुझे याद आया कि जैसे हम बुज़ुर्गों की बात कर रहे थे, हम खासकर अगर देही इलाकों की बात करें, क्योंकि शहरों में भी बुज़ुर्ग बड़े मॉडर्न हो चुके हैं, खासकर देही इलाकों की बात करें तो वो जो तंदूर की रोटी रात को जो लगी होती है, वो कहते हैं सुबह हमने वही खानी है दही के साथ या लस्सी या साथ में कोई वो चीज़ ले लेते हैं। तो उनके अगर हम इम्यूनिटी की बात करते हैं या उनके अगर हम जिस्मानी ताकत की बात करते हैं, वो आज के नौजवानों से कई गुना ज़्यादा है। तो हमारे नौजवान इस चीज़ को क्यों नहीं एनालाइज करते? एनालाइज क्या करना है महविश, अगर हमारे बुजुर्गों ने देखें देसी घी पिया हुआ है, एक एक चांक पी लेते थे, ऐसे ही फिर ठीक है, फिर जो है कि सादा खुराक के ऊपर फोकस था, साग खा के उन्होंने ज़िंदगी को कैल्शियम से भरपूर कर दिया। हाँ। अब कैल्शियम कितनी आपको चाहिए, ठीक है, हमारे यहाँ पे गोलियाँ सिंथेटिक मिल रही हैं, वो दिल की कारकर्दगी को जो है वो गड़बड़ कर देता है, इतना कैल्शियम आप उसको दे देते हैं, तो उसमें आपको इतना प्रॉब्लम आ जाता है, तो आप कैसे अपने आप को कैरी ऑन कर सकते हैं। विटामिन डी हमारी डेफिशिएंसी इतनी है कि हम धूप का सामना नहीं करते। गर्मियों में हम एसी वाले स्कूल ढूंढ रहे होते हैं और सर्दियों में हीटर वाले स्कूल ढूंढ रहे होते हैं कि बच्चों को हम कब एक्सपोज करेंगे, बच्चों को एक्सपोज ही नहीं कर रहे, उनके अंदर हिम्मत ही नहीं है। ठीक है, वो उसमें ये कि हमने बच्चों को इतना पैम्पर कर दिया है कि वो कोई हार्ड चीज़ करना नहीं चाहते, और जब तक आप हार्ड नहीं करते, आप और मैं देखें उसमें ये है कि दोपहर को हम लोग असर और मगरिब से गेम भी करते थे, ऐसे ही पेरेंट्स लाजमी भेजते थे कि मगरिब से पहले पहले घर आ जाए, आप बिल्कुल ऐसे ही। तो अब बच्चों को हम कहते हैं मगरिब के बाद बाहर निकालते हैं, बेटा जाओ खेल कूद के आओ। वो कहाँ खेलना, उन्होंने वो मोबाइल ही खेल है ना उनकी, तो उससे ये है कि आपकी न्यूट्रिशन वैल्यू जो है वो नहीं रही और आपकी हड्डियाँ जो हैं वो वीक होती चली जा रही हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, बेसिकली बुढ़ापा जो है, नाज़रीन को ज़रा आज क्लियर करें कि लोग कहते हैं कि अच्छा ये 40 से 30 क्रॉस कर गया, अब तो ये बूढ़ा होना शुरू हो गया, 40-50 क्रॉस कर गया, ये अब बूढ़ा होना शुरू हो गया। एक्चुअली में जो बुढ़ापा है ना, ज़रा उसके डेफिनेशन बताएं, ये कॉन्सेप्ट क्लियर करें नाज़रीन। जी, मैं भी एक्चुअली ये फितरी अमल है, हाँ। ये तो होना ही होना है, हाँ। सब पे आना है, ठीक है, तो किसी पे जल्दी आ जाता है, किसी पे थोड़ा देर से आता है। उसका ये कि अपनी ओरल हाइजीन का आप बहुत अच्छी तरह ख्याल रखें, ठीक है, अपनी ओवरऑल हाइजीन का, जैसे कि इस्लाम कहता है कि सफाई निस्फ़ ईमान है, हम ये इस पे एहतियात नहीं करते हैं। ये भी देखें बुढ़ापे की राह में रुकावट है, अगर आप इस चीज़ों पे भी, इस्लाम पे भी आप अमल करके इन चीज़ों को देख लेते हैं तो आपका बुढ़ापा देर से आएगा। आप अपना खाना जो है वो कंज्यूम करना सीखें, आप खा के उधर ही ढेर ना हो जाएं, कैलोरीज बर्न नहीं करेंगे तो आपको बुढ़ापा जल्दी आएगा। आप स्टमक को जो है वो हाजमा, आप वीकनेस इतनी हो जाती है ओल्ड एज में कि आप कभी हैवी खाना अपने बुजुर्गों को दे देते, वो 2 टाइम खाना नहीं खाते, वो कहते हैं अब मेरा दिल नहीं करता खाने, क्योंकि उन्हें चलने फिरने की ताकत नहीं है। अगर आप अपने बुजुर्गों को टाइम, अव्वल तो हम नहीं दे रहे, आजकल के दौर में देख लें, कोविड में कुछ लोगों ने टाइम दिया तो उनको पता लगा कि बुजुर्ग हमारे अच्छे लोग हैं, इनके पास बैठे तो अपने बुजुर्गों को टाइम थोड़ा सा दें, उनके पास बैठे, वॉक के लिए 10-15 मिनट, ज़्यादा नहीं, घर में चहल कदमी जो है ना, आप टेरेस पे, छत पे तेज़ भाग नहीं सकते हैं, रस्सी कूद नहीं सकते हैं बुजुर्ग, ठीक है, चहल कदमी उनके साथ, उनकी दिल की बातें, बच्चा और बूढ़ा एक बराबर हो जाता है, उसकी जिद बराबर हो जाती है, तो आप कोशिश करें कि उनकी बात को माने, तो वो दुआएं आपको, आपके अकाउंट में बहुत सारी चीज़ें जमा हो जाएंगी। तो इसमें यह है कि रेगुलर बेस पे बुजुर्गों के पास बैठेंगे तो एक फितरी अमल को हम इस तरह रोक सकते हैं कि हम अपनी डाइट प्लान का अच्छा शेड्यूल बना लें, हमने देखना है कि वॉक एक्सरसाइज कैसे करनी है। तो बुढ़ापा आना तो ज़रूर है, मगर यूरोप में आप देखें कि 90 का जो बंदा है वो भी बुढ़ापे में नहीं है, वो भी लेडी यंग है, बंदा भी यंग है, साइकिलिंग हो रही है, वॉक हो रही है, एक्सरसाइज हो रही है, गाड़ियाँ ड्राइव हो रही हैं, खुद शॉपिंग हो रही है, क्योंकि वहाँ पे सहूलतें हैं। यानी कि हम अगर चाहें तो बुढ़ापा 20 में भी आ सकता है, अगर हम ना चाहें तो वो 80 में भी नहीं आएगा। देखें आपके बच्चे हैं जो 20-25 साल के हैं, वो कहते हैं अम्मा उठा नहीं जा रहा, तो ये बुढ़ापा है ना, गिट्टे गोड़ों को लेके बैठ गए कि जोड़ों का दर्द नहीं जा रहा, तो ये अगर उठा नहीं जा रहा तो ये बुढ़ापा ही है ना, बुढ़ापा है तो जिससे उठा जाता है वो बुढ़ापा नहीं है, वो 90 साल में हो, ठीक है, जो 20 साल में नहीं उठ रहा वो बूढ़ा है। तो अपने आप को आज से आप प्रोग्राम करने का मकसद यही होता है थ्रू चैनल के हम लोगों को अवेयरनेस दें। मैं यकीन करें, यहाँ मुझे बात याद है क्योंकि हमारे घर में भी बच्चे हैं भाई के, तो अब 5 साल का 6 साल का वो है,
तो क्या, अच्छा जी, खेल कूद के बैठ जाएगा, खाना खाना या लेटना है तो टांगों में दर्द हो रहा है, टांगे दबाएं, मुठियां परो। मैंने कहा अच्छा जी, अभी से वो पुत्र जी ये हाल शुरू हो गए तो बड़े होके क्या होगा। सही है। और हम इस उम्र में किस तरह खेलते कूदते थे, और ये दबाना क्या होता है हमें पता ही नहीं होता था कि अच्छा हमने दबाना भी होता है। तो वो आके लेटेगा, गोद में रखेगा, टांगे दबाओ, दर्द हो रहा है। वो यही है ना कि उसमें विटामिन डी की कमी है, B12 की कमी है, कैल्शियम डेफिशिएंसी है। अर्लियर एज में जो कि आपकी 50 के बाद होनी चाहिए थी चीज़ें, वो बिफोर 50 आप बहुत अर्लियर ही स्कूल की बात करें तो बच्चे खा नहीं रहे। खा क्या रहे हैं वो, मतलब आप डिटेल सारा दिन देख लें कि अंडा लेके माँ पीछे फिर रही है, अंडा ही नहीं खा रहे। ठीक है जी, वो जैम जेलियां लगा के ब्रेड पे वही खा रहा है, बर्गर बच्चा बन रहा है, दिन को भी वही, ब्रेड भी वही चाहिए, हालांकि उसको मतलब बड़ा करने के लिए ब्रेड के अंदर जो केमिकल डलता है वो इंतहाई खतरनाक है। चाहे वो आप ब्राउन ब्रेड ले लें, चाहे वो वाइट ब्रेड। हाँ, हम तो ये भी लेते हैं ना, ब्राउन ब्रेड ले लेते हैं। लेकिन इतना सा पेड़ा लेते हैं हाँ। और इतनी बड़ी डबल रोटी बन के कहाँ से आ जाती है। ठीक है, उसके अंदर केमिकल डाला जाता है और वो हम, मतलब ये कि हमारी 70% अवाम पाकिस्तान की सुबह जैम जेली ब्रेड खा के अपने आप को जवान रखने की कोशिश कर रही, तो ये मुमकिन नहीं हो सकता कि आप उससे जवान रहे। हाँ। ठीक है, वो कैंसर कॉज कर रही हैं ये चीज़ें, जो सिंथेटिक हैं, जो केमिकल हैं, जो डब्बा बंद खुराकें हैं, जो फ्रोज़न फूड है, वो आपको यंग नहीं रखेंगे, वो आपको यंग नहीं रखेंगे। ठीक है, अगर आप घर में फॉर एग्जांपल ईद जैसे गुजरी है तो गोश्त तो अभी 1-2 महीने 3 महीने लोगों ने रखना है, तो उसके कबाब बना लिए आपने घर में, आपने कम से कम केमिकल तो नहीं डाला ना। आप चपली कबाब बना लें या दूसरे शामी कबाब बना लें, तो एक उसकी शेल्फ लाइफ होती है कि घर में अगर 2 दर्जन बना लिए, चलो यार इसको 1 हफ्ते के अंदर 10 दिन के अंदर हमने ख़त्म करना है। अगर बच्चा गोश्त नहीं खा सकता तो आपको कम से कम शामी कबाब जो है बच्चों को बीफ वाले वो तो दें, थोड़ी प्रोटीन उनको मिले। जब प्रोटीन मैविश अच्छी मिलती है तो फिर आपकी सेहत जो है वो हेल्दी होती है। ऑब्वियसली, तो ये चीज़ें होना बड़ा ज़रूरी है कि प्रोटीन आप प्रॉपर लें। सेहत का ख्याल हम कैसे, अब ये ढलती उम्र के साथ या बढ़ती उम्र के साथ हम कैसे रखें, क्योंकि हमने तो एक लाइफस्टाइल बना ली है अपने आप को वो सो कॉल्ड हाई फाई दिखाने के लिए कि मैं बड़ा जो ना वो हाई फाई और मॉडर्न क्लास से ताल्लुक़ रखता हूँ या रखती हूँ, लेकिन अपनी सेहत का या अपनी डाइट का हम ख्याल नहीं रख रहे। तो किस तरह अपने इस डाइट को का ख्याल रखें और अपनी सेहत देखें, आजकल तो मैं भी गूगल करें, हर चीज़ आपके पास, आपका डॉक्टर आपके पास ही फिर रहा है। मसला ये ना, गूगल करने से सारी चीज़ें आ रही है लेकिन हम अमल नहीं कर रहे। अमल मैं ये बताने लगा हूँ कि आप गूगल करके किसी अच्छे डाइट प्लान डाइटिशियन के पास चले जाएं। आप खुद अपने डाइटिशियन खुद बन सकते हैं। आपको पता है कि ये मैं कोला ड्रिंक्स पी रहा हूँ, इसने मेरे अंदर बेड़ा गर्क करना है, मगर हम 2-3 लीटर पी जाते हैं। ठीक है, हम फास्ट फूड खाते हैं और अब वो साथ में फ्री भी मिल रही थी, फील हो रहा होता था, बड़ी खुशी से मंगाते। अब सुबह अगर 35 टेलीविजन अगर आप ऑन करें तो हर मॉर्निंग शो में कोई ना कोई डॉक्टर जरूर बैठा होता है। ठीक है जी, इसी के ऊपर ही बातचीत हो रही है। आप ऑन करके उसको ट्यून करके देखते जाएं, कोई ना कोई हेल्थ की बात ही कर रहा होता है। ठीक है, तो उसमें ये है कि अगर आपने हेल्थ कॉन्शियस होना है तो अपना प्लान, आप डाइट प्लान पूरे हफ्ते का बना सकते हैं। 2 दिन का बना लें, 3 दिन का, थोड़ा बहुत उसमें चीट कर सकते हैं, मगर इसमें सबसे जो प्रेफरेबल है वो आपकी एक्सरसाइज। अगर आपने जल्द बुढ़ापा नहीं लाना अपने ऊपर तो फिर आपको भाग दौड़ करनी पड़ेगी। मैंने शुरू कर दी हुई है 2-3 दिन से, मैंने क्योंकि कहा था ईद के बाद, मैंने ये पक्का अहद किया था कि स्पेक्टिस वगैरह खाना। और नहीं, वो डॉक्टर साहब हेल्दी है, वो सिर्फ तस्वीरों तक है। वो हेल्दी, चाइनीज फूड आपको पता है हेल्दी होता है। अच्छा अच्छा, वो मैदा तो है हेल्दी है, बहुत मैदे से बनती है ना। साथ में नहीं, साथ में वो होते हैं उसमें वेजेस, सॉसेज होती हैं जो वो भी केमिकल। मैं नहीं करती। अच्छा, तो मैंने पक्का एक्सरसाइज जो वो शुरू कर दी, क्योंकि ये अहद बड़ा जरूरी था जो मैंने कहा था ईद के बाद पक्का लाजमी। मैदा जो है ना अपनी ज़िंदगी से निकालें। बेकरी आइटम्स, नमक, चीनी, ये जहर है, पॉइजन है। मैं 3 चीज़ें बता रहा हूँ। गुड़ का इस्तेमाल 3 चीज़, गुड़ अच्छा है, 3 चीज़ें पॉइजन है ना, नमक, चीनी और बेकरी आइटम्स। मैदा जो है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस बारे में मना फरमाया कि आप मैदे की चीज़ें ना खाएं। हमारे घरों में बेतहाशा है, हर चीज़ मैदे की बनी हुई आ रही है। बच्चे मतलब एक चीज़ लेने जाते हैं, 2-3 वैसी फरमाइश करके ले आते हैं, तो वो क्या खा रहे हैं उसकी आप ये देखें कि न्यूट्रिशन वैल्यू कोई। प्योर गंदम का आटा कितने घरों में जाता होगा? बिल्कुल जाता होगा। वो प्योर गंदम का आटा अगर चला भी जाए तो बच्चा हमारा नहीं खाता कि ये मोटी रोटी चिट्टी रोटी दे मुझे, वो मैदे की पराठे खा रहा है। ठीक है जी, हाँ, मैदे वाली रोटी। वो फिर ये है कि आपकी गट हेल्थ जब ख़राब होना शुरू होती है, हाँ, उसमें फिर मैविश ये है कि जिन लोगों की गट हेल्थ ख़राब होती है उन पे बुढ़ापा जल्दी आ जाता है।
क्योंकि आपने फिर खाना पीना छोड़ देना है ना। आप कहेंगे मुझे तो ब्लॉटिंग होती है, मुझे तो गैस होती है, जब मैं खाना खाता हूँ मुझे रिफ्लेक्सेस आते हैं, ऊपर की तरफ बल्ब आते हैं, तो फिर आप खाना किस टाइम खाएंगे जब आप डर जाएंगे और मैदे को वैसे ही डरा के रखा, तो जल्दी बढ़ापा, वो 30 साल का हो, वो 25 साल का हो, वो 40 साल का हो, वो फिर बढ़ापा ही कंसीडर होगा। और एक दफ़ा गट हेल्थ ख़त्म हो जाए उसको फिर आपने बड़ी मुश्किल से जो है रिकवर होता है। उसमें यह है कि वो फिर बाजारी आइटम आपको छोड़ के कुछ दिन के लिए वक्फा करना पड़ता है, वो फिर आपको चीज़ों को बेहतर करता है। अब देसी गुड़ आम सी चीज़ है ना, इतना हज़ारों रुपए किलो है, 200-250 रुपए किलो मिल जाता है, किलो ले आए तो 1 महीना निकल जाता है। सौंफ जो आपके घर में आम पड़ी हुई है, 3 चम्मच सुबह दोपहर शाम और इतना सा गुड़ उसके साथ आप खाना शुरू कर दें, आपका कोलेस्ट्रॉल ठीक होगा, आपकी गट हेल्थ ठीक होगी, आपकी आइज़ ठीक होंगी, आपकी मेमोरी ठीक होगी। नज़र हर बंदे का मसला हो रहा है, ऐसे ही ब्लर हो रही है ना, मोबाइल टाइमिंग ज़्यादा देखने की वजह से। तो आपको ये सारी 5-6 चीज़ें, 1 पाव सौंफ आपका 1 महीना निकाल दे। तो कितने की है? 300 रुपए की होगी, 200 का बोले हैं, 500 का नुस्खा। नॉर्मली लोग डॉक्टर साहब कहते हैं सौंफ गर्म होता है, कोई गर्म नहीं है ना। वो ये है कि आप देखें कि होटल्स में भी आप जाती हैं तो साइड पे वो उन्होंने सौंफ रखी होती है। कलर सौंफ नहीं लेंगे, कलर जो होती है वो नहीं खानी, वो सही नहीं होती, ठीक है ना। उसमें ये है कि चीनी का शीरा जो है ना वो बनाया होता है। आम सौंफ जो है वो सुबह दोपहर शाम सादा मिलती है, सादा जो है सादा, ठीक है जी। वो आप उसमें भी थोड़ी क्वालिटीज़ अब आ गई हैं, अच्छी वाली आप ले लें। तो उसको 3 टाइम अ डे, बच्चों को 2 टाइम दे दें, बड़े 3 टाइम ले लें, आपकी गट हेल्थ बेहतर होगी, आपको ब्लॉटिंग नहीं होगी, आपकी नज़र, आपकी मेमोरी का इशू छोटे बच्चों में आ रहा है, सबक ही नहीं याद होता कॉमन। तो ये देखें कि ये एक ऐसी चीज़ है कि किसी को फिर मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपको हेल्दी फील होगा। फिर साल में 1 मरतबा जो है अपने चेकअप तो करवा लें कि आपका विटामिन डी लेवल कितना है, आपका B12 कितना है। B12 एक ऐसा विटामिन है जो कि आपको जल्दी बुढ़ापे की तरफ। B12 कमी, ये डेफिशिएंसी होती है हमारी बॉडी में, तो हम कैसे फील कर सकते हैं कि ये नमनेस, सुन, जैसे शुगर पेशेंट को अगर हम ले लें तो पेरिफेरल न्यूरोपैथी होती, पाँव सुन हो गया, हाथ सुन हो गया, जिधर रखा हुआ है वो आके कहते हैं जी हम उठा के करते हैं। तो ये इस तरह की चीज़ें आती, तो B12 का एक टेस्ट करवाएं, विटामिन डी का टेस्ट करवाएं, कैल्शियम लेवल अपने चेक करवाएं। डेफिशिएंसी को थ्रू डाइट यानी एक सब्ज़ पत्तों में बहुत ज़्यादा है, ठीक है जी, कलेजी में बहुत ज़्यादा है। आप हफ्ते में 2 दिन कलेजी का सेशन करें, हाफ फ्राई कुक, फुल ना करें उसको, ठीक है। विनेगर, काली मिर्च लगा के ना तवे पे हाफ फ्राई कुक करके ना, तो एक बंदे के लिए 5 से 6 छोटी बोटियां जो है ना वो काफ़ी है। हफ्ते में 2 दफ़ा भी दें, क्योंकि अनिमिक बहुत हैं बच्चे हमारे, जो है ना खून की कमी की वजह से भी सुस्त हैं। भी है कि हाथ पाँव सुन हो जाना डेफिनेट, उसमें ये है कि आप मटन में ले लें, बीफ में बहुत B12 है, अगर आप का पेट ठीक रहता है उससे, क्योंकि बाज़ लोगों को बीमारी हो जाती है। तो अगर नहीं हो सकता, अगर इस तरह की चीज़ें पड़ी हुई आप उनको प्रेफर दें। सब्ज़ जो आपका सैलड है, सैलड में अगर आप चीज़ें डाल के खा लेते हैं, नट्स डाल के खा लें, लेमन डाल के खा लें, तो ये आपका B12 की कमी को दूर करता है। विटामिन डी आपको सूरज ने मुफ्त देना है, वो हमने नहीं लेना। तो क्योंकि सुबह अगर आजकल गर्मी में भी आप देखें ना कि अगर 5:15 5:30 सूरज निकल आता है, तो आप 10 से 15 मिनट बैक करके बैठ जाएं, बस उस टाइम कोई गर्मी नहीं है। सनसेट आपका हो रहा है 7:15 मगरिब तकरीबन, तो 6:45 बजे सूरज के सामने बैक करके बैठ जाएं। ये इंतहाई ताकतवर। हम सुबह ऑफिस आते हुए 7:30 बजे हम विटामिन डी ले रहे हैं, सूरज बिल्कुल हमारे सामने होता है, बिल्कुल। तो नहीं देखें, ये तो बहुत कम है ना, आप वर्किंग वुमेन है, आप सुबह माशाल्लाह उठती हैं अपना काम, और जब छुट्टी होती होगी आप फिर भी जल्दी उठ जाती होंगी, आपकी हैबिचुअल होगी ना, आप 12 बजे तक नहीं सोती होंगे क्या, तो वो फिर ये है कि जिन लोगों की हैबिचुअल बना है कि 1-2 बजे उठना है, उन्हें तो सूरज का पता ही नहीं है, तो वो चंदा मामू देखते हैं रात को सूरज वो तो तब उठते जब सूरज जाने को होता है। अच्छा, ये जो सुनते थे कि ये 30-40 के बाद, 50 के बाद कुछ डिजीज जैसे शुगर है, ब्लड प्रेशर है, दिल के अमराज हैं, या यादाश्त की कमी की आपने बात की, तो ये इशू आना शुरू होते थे, लेकिन अब ये इस एज ग्रुप से पहले आना शुरू हो गए हैं। बिल्कुल। तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह वही जो हम डिस्कस कर रहे हैं कि खुराकें अच्छी नहीं हैं, ठीक है, फिर हमारी नीयत अच्छी नहीं रही, ठीक है, हम जल्दी लालच में आ जाते हैं। ये चीज़ें भी जो है ना आपके जिस्म को तंग करती हैं। मतलब ये है कि एक दूसरे का ख्याल करना वो हमें बहुत कम हो गया है। हम चाहते हैं कि ये सारा शायद मेरा ही हिस्सा है।
آپ جو ارن کر رہے ہوتے ہیں اس میں آپ کے غریب بہن بھائیوں کا، ارد گرد رشتہ داروں کا، وہ شیئرنگ والا کانسیپٹ آپ کی زندگی میں برکت ہوتی ہے، آپ کے بڑھاپے میں برکت ہوگی، آپ کی جوانی میں برکت ہوگی. کر کے دیکھ لیں، چھوٹی سی نیکی. آپ پہ نور آتا ہے. وہ میں کہہ رہا ہوں نا کہ لوگ جیسے آج گرمیوں کی ریلیں آج دیکھ لیں جی، آپ باجرہ ڈال دیا کریں، پانی رکھ دیں، دل کو ایک انر سیٹسفیکشن ہے کہ یار آج میں نے کچھ کیا ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اس کی مخلوق ہے، اس نے ہی دینا ہے، اس نے ہی پورا کرنا. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس پہ ذرا ہم بات کرتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے جو کام ہیں نا، یہ بھی آپ کی صحت میں برکت لے کر آتے ہیں. تو ناظرین اس پہ ذرا مزید بات کریں گے. دیکھ رہے ہیں سچ سویرا، آپ کی صحت کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ بڑھتے عمر کے ساتھ صحت کے جو مسائل آ رہے ہیں، کس طرح سے اپنی صحت کا خیال رکھا جائے، ان مسائل سے ہم اپنے آپ کو کیسے بچا سکتے ہیں، اسی پہ بات کریں. ڈاکٹر سجاد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب، ہم بات کر رہے تھے کہ وقت کے ساتھ سے پہلے 40-50 کی جو بیماریاں سنتے تھے وہ اب ہمیں جو ہے وہ 20-25-30 کی عمر میں، بلکہ اس سے قبل ہمیں جو ہے وہ رپورٹ ہونا شروع ہو گئی، دیکھنے کو مل رہی ہیں. تو اس پہ آپ ہماری رہنمائی فرما رہے تھے کہ اگر آپ صحت میں برکت چاہتے ہیں تو اس میں بھی نیت کا بڑا کردار ہے. نیت کا بڑا کردار ہے. پھر دوسرا یہ دیکھیں کہ آپ کے خاندان میں پہلے سے کون سی بیماریاں چلی آ رہی ہیں. پھر وہ 50% چانسز ہوتے ہیں کہ آپ میں ٹرانسفر ہو سکتی ہیں. دل کی بیماریاں، شوگر، ہائی بلڈ پریشر، جوڑوں کے امراض، دمہ، ٹی بی، یہ پھر آپ کے بچوں میں بھی آنے کے چانسز ہوتے ہیں. اگر آپ کے خاندان میں یہ آپ کے بزرگ جو ہے نا سفر کر رہے ہیں اس میں، تو بچوں کو پھر جو ہے ذرا آنکھیں کھول کے اپنی لائف کو آگے لے کے جانا چاہیے. ان چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے جو کہ ان بیماریوں کو ٹریگر کرتی ہے. اور یہ پھر بیماریاں جو ہے وہ پھر عمر نہیں دیکھتی، نہ ٹائم دیکھتی ہیں، یہ پھر آ جاتی ہیں. تو اس لیے ہمارے بچوں میں جو لیک آف ایکسرسائز ہے، لیک آف سلیپنس، آپ سونا پسند نہیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے، جب تک پوری آنکھیں نہ کھل جائے تو وہ سوتے نہیں ہیں، ٹھیک ہے. اس میں یہ ہے کہ کارٹیسول لیول، اور پھر پراپر ایک تو پراپر پھر ڈیپ سلیپ بھی نہیں ہے نا ان کا. ڈیپ سلیپ 6 to 8 آورز بڑا لازمی ہے، ٹھیک ہے. آپ کی طرف بڑھاپا جلدی آتا ہے کیونکہ آپ کے جسم کی ویئر اینڈ ٹیئر جب بھی ہوتی ہے جب جلدی سوتے ہیں جلدی اٹھتے ہیں. پھر کارٹیسول لیول آپ کے بڑے ہائی ہو جاتے ہیں جب سوتے نہیں ہیں، پھر آپ کو موٹاپا آ جاتا ہے. آپ کے فیٹی لیور بہت زیادہ آج کل آ گیا ہے کہ ہر تیسرا دوسرا بندہ فیٹی لیور میں مبتلا ہے، اور اس کو تو وہ بیماری سمجھتا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. اس نے پھر آپ کو شوگر بنانی ہے، آپ کے لیور انزائم ڈسٹرب ہوں گے تو پھر آپ کے پرابلمز آ جائیں گے. لیور آپ کو سست کرتا ہے. اللہ نہ کرے آپ کو شوگر ہو جائے، یہ تو پھر پوری زندگی ساتھ چلتی ہے. پوری ساتھ زندگی جائے گی، کیونکہ اگر لیور پہ فیٹی لیور، جگر پہ چربی ہے تو پھر آپ کی نا لائف سست ہو جائے گی، کیونکہ اس نے پراپر کام نہیں کرنا. یہ لیور ہے، لیور کے اوپر چربی کی تہہ چڑھ گئی ہیں، تو وہ کہاں سے وہ سارے کوئی 300 کے قریب جو ہے نا اس نے عملیات کرنے ہوتے، تو وہ ڈیڈ ہو جاتے ہیں آہستہ آہستہ. تو اس میں یہ ہے کہ واک، ایکسرسائز، چکنائی والی چیزیں، سنتھیٹک چیزیں، کیمیکل والی چیزیں، یہ اوائڈ کریں. اپنے خاندان میں آپ پوری نظر دوڑائیں کہ فور فادرز میں کون سی بیماریاں آ رہی تھی، اس کو آپ گوگل کر سکتے ہیں، اپنے ڈاکٹر سے مل سکتے ہیں کہ ہم اپنی لائف کو کیسے آگے لے کے جائیں. وہ ہیلدی خوراکیں آپ نے کھانی ہیں جو کہ آپ کے جسم کے لیے رسپانس کریں بہتر. اب آپ فروزن فوڈ کھائیں گے تو ویسے ہی رسپانس آئے گا. فروزن فوڈ جو لوگ زیادہ کھا رہے ہیں، جو لوگ بیکری آئٹمز کھا رہے ہیں، ان کی گٹ ہیلتھ اچھی نہیں ہے. کانسٹیپیشن ان کے بچوں کو، ان کو خود جو بڑے کھا رہے ہیں، قبض میں مبتلا ہیں. اور پھر آگے یہ پائلز کریٹ کرتی ہے. وہی پائلز کا تو بہت ہی ایشو ہے. لوگ شرماتے بتاتے ہی نہیں ہیں، ٹھیک ہے. اس میں 2 قسم کی پائلز ہیں. خونی پائلز ہے جس میں ہر سٹول میں آپ کو خون آ رہا ہے، اور ایک بادی ہوتی ہے جس میں انگور کے گچھے بن جاتے ہیں سٹول والی جگہ پہ. آپ کسی کو بتانے جو کہ بھی نہیں ہے. تو بھائی اگر آپ کو یہ چیزیں ہو رہی ہیں، مگر ارلیئر اپنے پیرنٹس کو ضرور بتائیں. اگر آپ اس میں مبتلا ہو گئے ہیں، اس کو علاج کرائیں. اگر بلڈ ویسے ہی سٹول میں لاس ہوتا رہے گا، ہیموگلوبن آپ کا نیچے چلا جائے گا، آپ ویسے سست ہو جائیں گے. تو کئی دفعہ مطلب یہ کہ ٹیسٹ بھی، اس کا یہ بھی ہے ڈاکٹر صاحب، یہ بھی ذرا کلیئر کر دیں کہ اگر لوگ آپریشن کی طرف چلے جاتے ہیں لیکن آپریشن کے بعد بھی اگر آپ احتیاط نہیں کرتے تو یہ جان نہیں چھوڑتے. جیسے دل کا بائی پاس ہوتا ہے نا، لوگ کہتے ہیں ہم 0 میٹر بن گئے، پھر سگریٹ پینا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ سارا ڈینجرس ہے. بائی پاس کے بعد بھی تمام عمر آپ کو میڈیسن کھانی ہے، سٹنٹ کے بعد بھی ساری عمر آپ نے دوائی کھانی ہے. تو 0 میٹر کہاں سے ہو گئے آپ؟ اور یہ ریکرنس ہو جاتا ہے، NS فسچولا بن جاتا ہے، سٹول والی جگہ پہ پھوڑے بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے. وہ آدھا اندر ہوتا ہے، آدھا باہر ہوتا ہے، اس میں سے پیپ پس نکل رہی ہوتی ہے. اب وہ 5 دفعہ بھی لوگوں نے آپریشن کرائے، پھر ہو جاتا ہے. اب احتیاط نہیں کر رہے، آپ نے پھر وہی چیزیں شروع کر دی جس کی وجہ سے وہ ہوا تھا، ٹھیک ہے. تو اپنی خوراک، اپنی سیلڈ نہیں لیتے، ویجیٹیبلز نہیں لے رہے. جب تک آپ دیکھیں فائبر نہیں اپنی لائف میں شامل کریں گے تو پھر آپ کو کاربوہائیڈریٹ ٹھیک ہے تھوڑا ضروری ہے، مگر اتنا نہیں ہے کہ آپ زندہ نہ رہ سکیں کہ روٹیاں 6 کھا لیں ایک دفعہ میں بیٹھ کے، چاول کی 2 پلیٹیں کھا رہے ہیں. تو اس میں یہ کہ کبھی کبھار سکپ کرنا سیکھیں کہ روٹی آج
آج دوپہر کو میں نے نہیں کھانی, میں نے فروٹ کھا لینا ہے, میں نے سیلڈ کھا لینا ہے, میں نے اسٹیم کیا ہوا چکن کھا لینا ہے. آپ یقین کر لیں کہ اگر آپ تھوڑا کھاتے ہیں آپ ہیلدی رہتے ہیں. یس اب جب یہاں تک کھا لیتے ہیں تو سانس بھی نہیں آ رہا ہوتا, اور بندے کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ میں نے کرنا کیا, سوچنے سمجھنے کی صلاحیت غائب ہو جاتی ہے. آپ تھوڑا سست ہو جاتے ہیں نا. اگر آپ ایک اسٹیم بڑا پیس کھا لیتے ہیں ساتھ سیلڈ کی پلیٹ, میں کہتا ہوں انف ہے. اب 6 گھنٹے کے لیے آپ کو کچھ بھی نہیں چاہیے. گرمیوں کا موسم ہے, اس میں لیمو پانی کا بے دریغ استعمال کریں, یہ آپ کے لیے بہت ہی زبردست ہے. اور جو لوگ کھانے کے ساتھ ساتھ پانی پیتے چلے جاتے ہیں وہ بہت ہی غلط کرتے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ اسلام میں بھی بتایا کہ پہلے پی لو یا درمیان میں تھوڑا سا پی لو, اینڈ میں 1 گھنٹے تک نہ پانی پیو. ہم تو ساتھ ساتھ گھونٹ پانی کے بعد پھر آخر میں ایک کولا ڈرنکس, یہ جو آپ کی چائے ہے یہ آپ کے کھانے کو ہی نہیں ہضم ہونے دیتی, ٹھیک ہے. ساتھ ہی چائے پی لیتے ہیں, ساتھ ہی کہوہ پی لیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ایک تو وہ اندر کھانا آپ کا لئی بن جاتا ہے, وہ سمجھ نہیں آتی. پھر جو اس کے ہارمونز اندر ہیں انزائم معدے کے, وہ کام نہیں کر پاتے جب پانی اوپر ڈال دیتے ہیں آپ. تو انزائم کام نہیں کریں گے, مین چیزوں سے اوائڈ کرنا, وہ بلوٹنگ بنتی ہے نا, پھر گیس بن جاتی ہے نا. آپ نے دیکھیں کھانا اندر معدے کے ڈال دیا, اوپر پانی 2 لیٹر ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ پھول گیا, پریشان ہے میں کیا کروں, اب سانس بھی نہیں آ رہا. تو اس لیے منع کیا گیا. تو سائنس اس کی ریسرچ کر کے اب اس کو سائنس تو اب بتا رہی ہے, اسلام نے ہاں 1400 سال سے پہلے بتا دیا کہ انزائم آپ کے جو ہیں معدے کے کام نہیں کریں گے. دنیا کی 7 سے 8 ارب آبادی اگر ہے تو 50% کو ایچ پیلوری ہے, ٹھیک ہے. اور بڑی عمر کے ساتھ ساتھ پھر جو معدے کا تیزاب ہے وہ آپ کا ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس نے آپ کے کھانے کو, وہ نیچرلی جی نیچرل جو ہے SCL جو ہے, اس نے کھانے کو ہضم کرنا ہے. وہ آہستہ آہستہ جب ختم ہو جاتا ہے تو پھر ہیوی کھانا آپ نہیں کھا سکتے, پھر ایک وقت کھانا شروع کر دیتے ہیں. اس کے بعد پھر آپ کی ویکنیسز آنا شروع ہو جاتی ہیں. پھر شوگر کے ساتھ یا موٹاپے کے ساتھ آپ دیکھیں کہ اب بہت زیادہ ٹرینڈ ہو گیا کہ پتے میں پتھری عام ہو گئی. پہلے کبھی کسی کو سنتے تھے نا, 100 میں سے 1 کو پیشنٹ ہوگا, 10 بندوں کے کرائے نا 4 کے پتے کی پتھریاں آ رہی ہیں آج کل نا, چاہے وہ اچھا اس میں عمر بھی کوئی نہیں ہے, ایج بھی ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ جو ایک خوراکیں ہم کھا رہے ہیں وہ ساری جو ہے نا وہ بلوٹنگ بنتی ہے, ہاضمہ نہیں ہوتا. اندر جو اس کا کام کرنے کا لیور کا ہے, بائل ڈک ہے, وہ سٹک کر جاتا ہے. اندر پتھری نکلنے کی تو پتے سے جگہ کوئی نہیں ہے, گردے کی پتھریاں یورین کے راستے نکل جاتی ہیں. تو وہ بائل ڈک جو ہے وہ اس میں خدا نہ خاصہ اگر پتے کی پتھری پھنس جائے گی تو obstructive jaundice آپ کو ہونے کے چانسز بن جاتے ہیں. تو وہ لیکوڈ جو ہے وہ بیسیکلی سٹون بن جاتا ہے, وہ اندر سٹک کر جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو اس میں یہ ہے کہ وہ جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے اگر آپ اس کی کیئر نہیں کریں گے. کچھ سائلنٹ سٹون ہوتے ہیں جو 10-10 سال بھی کچھ نہیں کہتے, اور کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ اگر آپ کو کھانے کے بعد بہت زیادہ بلوٹنگ ہوتی ہے, گیسز بنتی ہیں اور درد ہوتا ہے, کیونکہ پتے اور معدے کا بڑا کنیکشن ہے, اور آپ کو کھانا کھانے کے بعد بہت اونچی آواز میں ڈکار ہی آتے جا رہے ہیں کہ تیسرے کمرے میں بندہ کہہ رہا ہے کہ کوئی بکرا تو نہیں آ گیا, کوئی بھینس تو نہیں آ گئی, اتنے ایسے عجیب و غریب ڈکار آتے. تو پھر آپ لازمی جو ہے اگر آپ کے پیٹ میں درد رہتی ہے ایک الٹرا ساؤنڈ کروائیں, اس میں یہ لازمی پتے کی پتھریاں جو ہیں وہ آ رہی ہیں, ٹھیک ہے. اب ارلیئر ایج میں اگر آپ پتا بھی نکلوا دیتے ہیں پھر آپ کی ڈائجیشن کا پرابلم ہوتا ہے, کیونکہ سرجن کے پاس آپ جائیں گے اس نے تو آپریشن بتانا ہے, اس نے تو کوئی آپ کو حل نہیں کہنا ہے 1-2 لاکھ جمع کرائیں کل آ جائیں, صبح آپریشن شامی گھر. آج کل تو بڑا ریڈی میڈ آپریشن ہو, مگر یہ ہے کہ اس کے سائیڈ افیکٹ تو انہوں نے نہیں بتائے. اب ماشاءاللہ سے ہمارے ملک میں سرجن بھی بے تحاشا ہو گئے, کچھ تو کریں گے نا. تو اس میں یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ موٹاپا یہ بھی پتھریاں پیدا کرتا ہے, بازاری کھانا, بیکری آئٹمز, سفید چیزیں جتنی ہیں, یہ آپ کا کلسٹرول جب ہائی ہوتا ہے تو پتے میں پتھریاں بننا شروع ہو جاتی ہیں. کلسٹرول کو بھی آپ بیماری نہیں سمجھتے کیونکہ وہ نظر نہیں آ رہی ہوتی نا, وہ کسی ٹائم دل کا ٹیسٹ تو ہم کروا نہیں رہے, ہمیں تو آئیڈیا وہ خون کی نالیاں بند کرے گا, ہارٹ اٹیک ہوگا, پھر پتہ چلے گا. تو اس لیے لیپڈ پروفائل کم از کم 6 ماہ بعد ایک ٹیسٹ تو کروا لیں آفٹر 20. ویسے تو 15 سال کے بچے بھی بہت موٹاپے کی طرف چلے گئے ہیں, ان کو سانس پھولتا ہے بہت زیادہ, اور ہائی بلڈ پریشر ہونا شروع ہو گیا ینگسٹرز میں. یہ میں نے بڑا دیکھا ہے, کیونکہ آپ دیکھیں ویپ, اسموکنگ, یہ عام مطلب فیشن کے طور پہ بھی لڑکیوں دونوں نے لے لیا. تو اس سے بھی آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی خون کی نالیاں سمبل بنا لیا. جی بالکل. اور سگریٹ جو لوگ پیتے ہیں ان کے جسم سے کیلشیم نکلتا ہے. کولا ڈرنکس جو پیتے ہیں یہ بھی کیلشیم نکالتے ہیں, جو چینی والی چائے پیتے ہیں وہ بھی کیلشیم نکالتے ہیں. اور کیلشیم جو ہے وہ آپ کے دل کی طاقت
کے لیے چاہیے ہوتا ہے مگر ایکسٹرا نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا. تو اس میں یہ ہے کہ یہ سگریٹ والے کی تو ہڈیاں ویک ہو جاتی ہیں. وہ کہتے ہیں جی میرے دادے نے 50 سال پیتا سی انہوں کچھ نہیں ہویا تو مینوں کی ہونا ہے. یہ کوئی بات نہیں ہے. اس ٹائم ایٹماسفیئر کچھ اور تھا, خالص خوراکیں تھی آپ کے دادے کے زمانے میں, آب و ہوا بہت اچھی تھی. تو ابھی آپ دیکھیں پولوشن ہی پولوشن ہے. اچھا یہ ڈاکٹر صاحب آپ نے دادا کے اور اب کے اپنے خوراکوں کی بات کی, اور موسم بھی دادا کے وقت کا اور اب کے موسم کا بھی بڑا ڈفرینس ہو گیا. تو یہ جو گرمی ہے, ہم نے آج ٹاپک بھی رکھا ہوا تھا گرمی کی جو شدت میں اضافہ ہو رہا ہے, تو یہ جو شدت ہے گرمی کی, اس کا جو ہے وہ صحت کے ساتھ اور یہ بڑھتی عمر کے ساتھ میں بیماریاں بھی ہیں, تو یہ صحت کے ساتھ کس طرح اس کے ویسے تو میں بھی ہم کہتے ہیں نا کہ 4 موسم ہے سال میں تو کہتا ہوں 8 موسم ہے. 8 موسم ہو چکے ہیں. 9واں دل کا موسم بھی ہوتا ہے. اگر وہ اچھا ہے تو پھر سارے موسم اچھے ہیں. اگر وہ خراب ہے تو پھر چاہے آپ کچھ بھی کریں سارے خراب ہیں. اب جیسے گرمی آپ دیکھیں کہ دوسرے جنوبی پنجاب یا سندھ میں تو اس سے بھی زیادہ ٹمپریچر ہے. تو وہاں پہ ایک تو جب آپ نے جانا ہے باہر, گیلا کپڑا کر کے اپنی پیچھے نیک پہ رکھیں تاکہ لو نہ لگے آپ کو. اچھا ڈاکٹر صاحب بریک لینی ہے, بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں کہ گرمی کی شدت اور ہماری صحت کا جو تعلق ہے اور کس طرح اپنی صحت کو ہم محفوظ رکھ سکتے ہیں, اس گرمی سے بچا سکتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا, آج کا آخری ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے تھے بڑھتی عمر کے ساتھ جو صحت کے مسائل آ رہے ہیں, کس طرح سے ان کو حل کیا جا سکتا ہے, یعنی مسائل سے بچا جا سکتا ہے. اسی پہ بات کریں. ڈاکٹر سجاد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے تھے کہ یہ جو گرمی کی شدت میں اضافہ ہو رہا ہے اور ساتھ میں جو صحت کے مسائل ہو رہے ہیں, بتائیے ذرا کیسے اپنے آپ کو جی. اس میں یہی ہے کہ غیر ضروری سفر نہ کریں. اگر آپ کی جاب ہے تو صبح ظاہر ہے آپ نے جانا ہے, 8 بجے گھر سے نکلنا ہے, 9 بجے آفس ٹائمنگ شروع ہوتے ہیں تو اس ٹائم جانا ہے. تو وہاں سے آپ پھر یہ کہ دھوپ میں باہر نہ نکلیں. گھر کا کھانا اگر آپ لے جاتے ہیں تو یہ سب سے بیسٹ ہے. یہ نہ ہو کہ آپ پیزا ہی منگا کے اپنے کھا رہے ہوتے ہیں. کبھی کبھی پارٹی ہو جائے کوئی بات نہیں, ڈیلی بیسس پہ یہ چیزیں اچھی نہیں. اس میں یہ کہ گھر کی روٹی, گھر کا سالن آپ کے پاس ہو, جو بھی آپ کے آفیسز ہیں وہاں گرم کرنے کی سہولت موجود ہوتی ہے, کنٹین ہوتی ہے, وہاں پہ آپ گرم کر کے کھا لیں, ٹھیک ہے. اور گھر کا صاف پانی, اگر آپ لیمن اور تھوڑا سا کالا نمک ڈال کے, سفید نمک نہیں کالا نمک, یہ اپنی بوٹل جو ہے وہ ساتھ رکھیں آپ, تو آپ کو ڈی ہائیڈریشن نہیں ہوگی, ٹھیک ہے. اس میں صبح یہ جو پانی میں لیمن ڈال کے اگر پی لیتے ہیں تو از اٹ گڈ؟ پی لیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرے کہنے سے کسی نے نہیں رکنا, پی لیں. شہد بھی ڈال کے پی لیں, حالانکہ اس سے کوئی ویٹ شیٹ کم نہیں ہوتا. کیونکہ لوگ کہتے ہیں نا صبح پانی میں آپ لیمن مکس کر کے آپ پی لیں. یہ ان قوموں کے لیے جو کہ سیولائزڈ ہیں اور بہت زیادہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے اپنی ہیلتھ کا خیال. بس یہ ہو سکتا ہے کہ ہاں صبح آپ نے پانی پی لیا. آپ میں بھی چائنا چلے جائیں, چائنا میں ٹھنڈے پانی کا کنسیپٹ ہی نہیں ہے, ٹھنڈی کولڈ ڈرنک کا کنسیپٹ ہی نہیں ہے, ٹھیک ہے. وہ پودینے والا پانی اپنے پاس رکھتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ سارا دن پیتے ہیں. اچھا ایک ان کا نا بڑا مخصوص قسم کا نا قہوہ ہوتا ہے, یقین جانے وہ جب آپ پی لیتے ہیں نا آپ اتنا ہلکا فیل کرتے ہیں. اگر آپ نے پیٹ بھر کھایا بھی ہوگا نا تو وہ یوں آپ کو لگے گا آپ نے کچھ کھائی نہیں. آپ ان کے ہوٹلز میں چلے جائیں, فریج نہیں پڑی ہوئی, ٹھیک ہے, کولڈ ڈرنکس رکھی انہوں نے بغیر ٹھنڈے کیے ہوئے, پینی تو پیے نہیں تو نہ پیے. پاکستانیوں کے لیے فریج رکھ دی انہوں نے کیونکہ وہ جا کے کہتے ہیں کہ ٹھنڈی. تو وہ کہنے کا مقصد ہے کہ اس میں آپ کو کوئی موٹا بندہ نہیں نظر آتا, بہت کم ہے, شاذ و نادر ہی, اسمارٹ ہیں سارے, ٹھیک ہے. تو اس میں یہ ہے کہ یہ موٹاپا جو ہے وہ ٹھنڈے پانی سے بھی آتا ہے, آپ کی خون کی نالیوں کو تنگ کرتا ہے, ہارٹ اٹیک کا باعث بنتا ہے یہ جو ہے نا. تو آپ کوشش کریں کہ نارمل پانی جس میں آپ پودینے والا بھی کبھی کبھی آپ پی لیں. آج کل تخ بلنگا بہت زبردست چیز ہے, رات کو اگر آپ بھگو دیتے ہیں تو صبح وہ آپ پانی میں ڈال کے, دودھ میں ڈال کے پی لیں, وہ بھی ساری فائبر ملے گا آپ کو. باڈی ٹمپریچر کو بہت زیادہ ٹھنڈا رکھتا ہے, ٹھیک ہے. پھر گوند کتیرا ایک چیز ہوتی ہے وہ بہت ٹھنڈی ہوتی ہے, ٹھیک ہے جی. وہ 2-3 دانے جو ہے نا وہ آپ ڈال دیں پانی میں صبح تو اتنا بنا ہوتا ہے. تو 1 چمچ تخ بلنگا اور 1 چیز گوند کتیرا جو ہے وہ آپ شکر کولا میں بنا کے پی لیں, جو کالی شکر ہے, ٹھیک ہے, چینی میں نہیں, ٹھیک ہے. وہ آپ اپنے بچوں کو بھی دیں. جو ریڈ سیرپ بازار میں ملتے ہیں وہ نہ استعمال کریں, ٹھیک ہے. اس میں لیمن ڈال کے, لیمو پانی سب سے بیسٹ ہے, کچی لسی سب سے بیسٹ ہے, دودھ دہی کی لسی سب سے بیسٹ ہے, ٹھیک ہے. یہ آپ گرمیوں میں ان چیزوں کا انٹیک بہت کریں. واٹر میلن کا ڈھیر لگا ہوا ہے روڈ کے کنارے, ٹھیک ہے, آپ سستا بھی بہت اچھی. اس میں آئرن کی مقدار چونکہ زیادہ ہوتی ہے, بعض لوگوں کو موشن لگ جاتے ہیں, تو اس میں آپ کالی مرچ اور کالا
नमक डालेंगे तो वो आपको जल्द हजम होगा और फिर ये मोशन भी नहीं लगेंगे। इसमें थोड़ी सी काली मिर्च और मौसमी जो चीजें होती है ना, खासकर ये जिस तरह फ्रूट्स की बात की, तो बहुत अच्छी चीज है इसमें विटामिन होते हैं ना, मौसमी सीजन फ्रूट और सब्जी आपको करंट विटामिन दे रहे होते हैं। अगर आप मूलियां खाएंगे इस मौसम में तो वो चीज़ नहीं मिलेगी जो सर्दियों में मिले। तो कहने का मकसद है हाइब्रिड सब्जी फ्रूट आपको 12 महीने मिल रहा है, तो इसलिए आप किन्नू जो है वो इस मौसम में खाता हुआ आपको कैसा लगेगा, तो वो अजीब लगता है क्योंकि वो सारा टेस्ट भी नहीं आता, टेस्ट भी नहीं, स्टॉक किया हुआ आ रहा होता है ना, स्टोर का स्टोरेज की तो होता ही नहीं है। तो आप सीजनल फ्रूट और सब्जी जो भी आ रही है, आजकल आप देखें टिंडे देसी आ रहे हैं, उसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, ये भी ठंडे। फिर कद्दू कितना है, इसका रायता बना के बच्चों को दें, ये ठंडा रखता है। ये कद्दू का हलवा इतना यम्मी बनता है, आप कभी बना के देखें, हाई ब्लड प्रेशर का पेशेंट रोज़ाना आधा कप कद्दू का ये जूस निकाल के पी ले, उसके बीपी की दवाई की ज़रूरत नहीं है। इतना इसके ऊपर रिसर्च यूरोप में हुई है, ठीक है। हम ये चीज़ें नहीं करते जी, बिल फेवरेट थे हम करते नहीं है महविश, हम सिर्फ सिंथेटिक गोलियां, बड़े बड़े टीके जो हैं उनके ऊपर लगे हुए हैं। तो बीमारियों को अगर आपने ओवरकम करना है तो अपने आप को रोजाना की बुनियाद पे चेक करें कि आपने सारा दिन किया क्या। अगले दिन में अगले दिन जो है आप चीजें वो निकालते जाएं। 10 दिन के बाद आप अच्छी खासी चीजें निकाल के अपनी लाइफ को अच्छी स्ट्रीम में लेके आएंगे और अपने साथ ऐड करें कि आधा घंटा मैंने चलना है, मैंने वॉक करनी है, मैंने घूमना है, फिरना है। खास तौर पे रात के खाने के बाद जो है वो आप 700 कदम लाजमी चल के सोएं। 700 कदम के वहीं ना बैठ जाए, वो तो लाजमी है ना, उधर ही बैठ के उधर ही सो जाते हैं। तो वो फिर ये कि सुबह नॉर्मली डॉक्टर साहब अगर हम बाहर भी खाने कहते हैं कि चलो घर में खाना खाया वहीं लेट गए, अगर हम बाहर भी खाने के लिए जाते हैं तो कौन सा हम वॉक करते हैं? रेस्टोरेंट से खाना खा के निकले, गाड़ी में बैठे, वहां से घर है, गाड़ी से उतरे और बस लेट गए। इसी वजह से तो जो है ना, ये आपकी गट हेल्थ अच्छी नहीं होती। गट हेल्थ अच्छी नहीं होती, बुढ़ापा जल्दी आ जाता है, आपके रिंकल चेहरे पे आना शुरू हो जाते हैं, एजिंग जो है वो जल्दी आना शुरू हो जाती है। तो कैसे ट्रीटमेंट जो देसी सुपर फूड है आप उन लोगों को अपने घर में जगह दें, जैसे मोरिंगा है, ये सुपर फूड है। इसका पाउडर जो है 1 चम्मच, जिसको शुगर नहीं है वो रोज़ाना 1 चम्मच ले, जिसको शुगर है वो 2 टाइम ले ले, ठीक है। अश्वगंधा का कावा आप पी सकते हैं, अश्वगंधा के कैप्सूल मिलते हैं, आप सुबह शाम खाएं। ये एजिंग कम करती है, आपके जिस्म में बूस्ट एनर्जी करता है, केमिकल कोई नहीं है। खुद हर्ब लेके उसको पिसवा लें, आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम का लें। तो ये दुनिया में बहुत महंगी बिक रही है, हमारे मुल्क में वाफर है और सस्ती हैं, हम नहीं लेना चाहते। हम 1500 का सप्लीमेंट ले आते हैं, जो इतनी बड़ी डब्बी खूबसूरत होती है, उसमें 50 गोलियां होती हैं, जिसकी कीमत 200 रुपये से ज़्यादा नहीं है। आप 2000 रुपये का लेके आ रहे हैं। जो ऐड पे चलते हैं ना, हम ऐड ही ऐड चलता जा रहा है, उसने भी खाई है, उसने भी खाई, भाई आपको तो ज़रूरत ही नहीं, आप क्यों खा रहे 2000 रुपये वाली। तो वो चीज़ों से बेहतर है कि अगर आप ये वाली चीज़ें खाते हैं, अपने हर्ब्स को जो है वो अगर आप प्रेफर करते हैं, बहुत ज़्यादा नॉलेज इसके ऊपर आपको गूगल पे भी मिल जाता है। फिर आप कोई सही बंदा हो उससे भी आप अवेयरनेस लेके अगर ये चीज़ें खाते हैं, तो लोगों ने अपना डॉक्टर ChatGPT को बनाया, और आप उसी तरह ज़रूर अपने फैटी लीवर को ज़रूर कंसीडर करें, ये आपको बहुत प्रॉब्लम देती है। अपने जो बुजुर्ग हैं इनको प्रोटीन लाजमी दें। प्रोटीन अगर देते रहेंगे तो उनके मसल्स की डेवलपमेंट होती रहेगी, वरना मसल्स वीक तो फिर उठने बैठने से भी मुश्किल हो जाएगी, खासकर अगर वो शुगर के पेशेंट है। हाँ, वो शुगर के पेशेंट के लिए तो ये चीज़ें जो है ना, गोश्त बहुत ज़रूरी है कि हफ्ते में 2-3 दफ़ा कीमा या गोश्त देना चाहिए। तो ये चीज़ें, हाँ, हड्डियाँ, पूरा जिस्म ही वीक होना शुरू हो जाता है ना, आपके ब्रेन फॉग हो जाती है, आंखों के आगे अंधेरा आ जाता है, चक्कर आता है। उसकी वजह क्या होती है कि शुगर पेशेंट का भी B12 बहुत कम होता है, वो ऑफ एंड ऑन उसको लेना ही पड़ता है। तो वो B12 को ना छोड़े। अगर नमनेस आ रही है, टिंगलिंग हो रही है, पाँव में सुन हो रहा है, रात को सोया नहीं जा रहा, तो डेफिनेट B12 की कमी है, ठीक है। तो वो उसका तरीकाकार अपने डॉक्टर से पूछ के करीबी, नहीं तो उसका तरीकाकार ये होता है कि सुबह दोपहर शाम 10 दिन, फिर सुबह शाम 10 दिन, फिर रोज़ाना 1 टैबलेट, वो नहीं छोड़नी आप। तो वो आपकी जो है ना, B12 की हाँ, और फिर ये कि कलेजी खाएं, मटन, बीफ मैंने बताया, और ग्रीन पत्तों वाली पालक को घर में जगह दें। पालक खाया करें, वैसे याद नहीं पालक खाया हुआ कितना अरसा हो गया। पालक गोश्त तो बहुत टेस्टी बनता है, मुझे बड़ा पसंद था, एक टाइम था, लेकिन ये आपने आज पालक का नाम लिया तो लिटरली बड़ा अरसा हो गया। और मजे की बात है कि 12 महीने आपको मिल रही होती है, तो आप ये ज़रूर जो है वो आप खाएं। तो ये चीज़ें जो सब्ज़ पत्ते हैं ना, इसमें B12 अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा रखा है। आजकल के सैलड का अगर आप देख लें तो आपको वाफर मिकदार में फाइबर मिलता है। टमाटर डाल लें, बंद गोभी डाल लें, खीरे डाल लें, गाजर है वो डाल लें, लेमन स्क्वीज करके उसके ऊपर। ये चीज़ें जो हैं अगर आप
کھاتے ہیں تو آپ کو جو ہے بڑھاپا تھوڑا سا لیٹ آئے گا. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے بازار کے مہنگے وائٹامن لے کے کھانے ہیں جو کہ آپ کی جیب پہ بھاری ہوں. obviously تو آپ ان ویجز سے یہ چیزیں پوری جی کر سکتے ہیں. کیمیکل سے بن رہے ہیں نا, آپ نیچرل سیزنل کے حساب سے اپنے پیرنٹس کو سیٹنگ کر دیں نہیں ہم چیزیں. کہتے ہیں گولیاں کھا لیں, ٹیکے شیکے لگوا لیں, اس سے جلدی جو ہے نا وہ خون میں شامل ہو جائے گا تو اثر جلدی آ جائے چکن گا. کان سوپ کا اگر آپ لے لیں محوش تو ہمارے ذہنوں میں سردیاں آ جاتی ہیں, تو یہ ہفتے میں 2 دفعہ ہم دنوں میں پئیں, یہ بہت مزے کی چیز ہے. آپ کو ملتے ہی نہیں ہے نا. نہیں خود بنائے نا گھر میں, خود بچوں کو بھی دے دیں اور خود بھی, مطلب ہم نے صرف سردیوں کے لیے کچھ چیزیں مخصوص رکھی کہ مچھلی بھی سردی میں دیکھ لیں یا یہ سردیوں میں کھانی ہے. کچھ بھی سردیوں میں کھانا آپ فش کو سٹاک کریں گھر میں, مطلب وہ آپ کے 15 دن کے لیے آنی چاہیے. اگر نہیں ہے, اگر زیادہ آپ کے ٹائم نہیں ہے تو وہ آپ بچوں کو جو ہے چپس کی بجائے وہ تل کے دیں, اس کے فائدے. اور چکن کی جگہ تو فش بہت ہے. اومیگا 3 اومیگا 6 آپ کی ہارٹ طاقت کے لیے, آپ کے دماغ کی طاقت کے لیے, بزرگوں کے لیے بہت ضروری ہے. کچھ ایسے لوگوں کو میں جانتا ہوں جو روزانہ 2 پیس فش کھاتے ہیں 12 مہینے, اور وہ بہت کمپیئر بڑی اچھی ہو جاتی ہے سکن, وہ ان لوگوں سے بہت فٹ ہیں جو کہ یہ چیز نہیں کھاتے. وہ چکن کھا رہے ہیں تو ان کی وہ طاقت نہیں ہے جو فش والے بندے کی ہے. اب دیکھیں چیزیں آپ ساری بتا رہے ہیں, کہیں نہ کہیں ہمیں معلوم بھی ہے. جیسے فارمی فش ہے نا, اسی طرح فارمی فش بھی نہیں لینی چاہیے. سمندر یا دریائی مچھلی وہ آپ کو طاقت دیتی ہے, اس کے فل بینیفٹ. فارم والی نہیں, وہ تو شیور ہے نا. تو اومیگا 6 اومیگا 3 جو ہے آپ کے ہارٹ اور برین کی طاقت کے لیے بہت ضروری ہے. تھوڑی چہل قدمی اور ڈیری پروڈکٹس, نیم گرم دودھ کا استعمال, چمچ 1 شہد ڈال کے وہ آپ لے سکتے ہیں. اسپائسیز کا استعمال کم کریں. اگر آپ بلڈ پریشر کے پیشنٹ ہیں تو نمک جو ہے وہ سوڈیم آپ اس کو ذرا کم کریں. کالا نمک زیادہ بہتر ہے, وہ اتنا ہارمفل نہیں ہوتا. تو یہ چیزیں اگر آپ ساتھ ساتھ استعمال کرتے ہیں, سیزنل فروٹ اور سبزیوں کو گھر میں زیادہ جگہ دیں, نہ کہ ڈبہ بند خوراکیں اور فروزن فوڈ کو گھر میں جگہ دیں, تو اس سے بچوں کو پرابلم آتی ہے. ٹھیک ہو گیا. نوجوان ہمارا جو ہے نا, بلکہ بچوں کی میں بات کروں گی, نوجوان تو آپ بڑی آگے کی بات ہوگی, بچوں میں بھی یہ چیزیں پائی جا رہی ہیں جو انزائٹی ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں. اس کا حل کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیں, ایک تو بچوں کو چیک اینڈ بیلنس ہم نے ختم کیا ہوا ہے. اپنے طور پہ وہ اسکول کالج جائی جا رہے ہیں. ہمارے پیرنٹس 10 دن بعد چیک کرتے تھے کہ آیا بچہ, گھر میں رپورٹ لینے جاتے تھے سارا کچھ. یہ ابھی اگنورینس جو ہے. اب وہ پیرنٹس میٹنگ رکھ دیتے ہیں, اس کے بھی پیسے مانگ رہے ہوتے ہیں. وہ کوئی پیرنٹس چلا گیا, کوئی نہیں گیا, بس وہ پیرنٹس میٹنگ چل رہی ہوتی ہے. تو بچوں کو جو ہے ایک تو فائنینشلی آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ وہ کچھ ایسے کام تو نہیں کر رہے ہیں جہاں سے ان کو سورسز پیسے کے مل رہے ہیں, کیونکہ 2 نمبریاں شروع کر دیتے ہیں بچے, چوری چکاری شروع کر دیتے ہیں. پھر سٹریس, ڈپریشن, خاندانی ڈپریشن بہت ہو جاتا ہے کہ وہ بڑے امیر تھے یا ان کے بچے بہت لائق تھے, آپ کے بچے اتنے لائق نہیں ہیں, آپ امیر بھی نہیں ہیں, تو دونوں چیزیں آپ کو سٹریس کی طرف لے کے جاتی ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے, مگر اللہ تعالیٰ نے یہ کہا کہ آپ سٹرگل کریں. ٹھیک ہے, منو سلوا تو اترنا نہیں ہے, آپ نے ہمت کرنی ہے, دھوپ ہو, چھاؤں ہو, گرمی ہو, اپنے جو گول سیٹ کیے ہیں اس کو اچیو کریں. ٹھیک ہوگا. پیغام دے دیں ناظرین کو صحت کے حوالے. صحت سب سے امپورٹنٹ چیز یہی ہے کہ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں. ایکسرسائز, واک اور کھانا جو ہے وہ سلیکٹیو ہو کے اگر آپ کھائیں گے تو آپ کو فائدہ ہوگا. بے تکا کھانا نہ کھائیں, اس سے آپ کا ویٹ بڑھے گا, آپ کو ڈپریشن اور ٹینشن ہوگا. ٹھیک, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب آپ کے تشریف آوری کا. ناظرین اوبیسلی صحت کا خیال ہم نے خود رکھنا ہے. اب تمام تو جتنی بھی چیزیں ڈسکس ہوئی, اگر ہم اس کا ہاف بھی اس پہ عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں تو اوبیسلی ہم بڑھاپے سے بھی بچ جائیں گے, صحت بھی اچھی ہوگی, اور یہ جو مختلف بیماریوں کو ہم نے ویلکم کیا ہوا ہے اس سے بھی ذرا چھٹکارا مل جائے گا. تو کوشش کریں اپنی صحت پہ توجہ دیں, اپنی خوراک پہ جو ہے وہ آپ فوکس کریں, کیونکہ جانے تو جہاں ہے. خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, اور ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.